बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार और अशफाक रज़ाक सत्ती मेरे साथ मेरे को होस्ट हैं। आज मैं सोच रहा था कि मैं पूरा एक साबका और लाहिका लगा कर स्टार्ट करूंगा, लेकिन मेरे ख्वाब चकनाचूर हो गए। कोई बात नहीं, आप 10 बजे कर लीजिएगा। नहीं क्या कर सकते हैं। तो बहरहाल इस काबिल मुज़म्मत जो है वो इंट्रो के बाद काबिल मुज़म्मत क्यों? थोड़ा सा ना मैंने लगाना था राजा मोहम्मद अशफाक इसहाक सत्ती। You can do that. I can still say that. लेकिन बात यह है कि भाई पेट्रोल सस्ता हो गया, मुबारक हो सदफ। सस्ता नहीं हुआ ना, डीजल सस्ता हो गया। डीजल सस्ता, पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती हो गई। अब वो कहते हैं ना कि पॉजिटिवली अगर आप इसको देखना चाहें तो पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती हुई हैं। पेट्रोल के हवाले से जो कहा जा रहा था कि 7 रुपए कम हो जाएगा, वैसा नहीं हुआ, कीमतें बरकरार हैं। हाँ जी, तो बस ये है कि उसी तनख्वाह पे काम और कितनी आपको कीमतें कम चाहिए? लास्ट टाइम हो तो गया था, इतनी फरमाइशें। वैसे फर्क क्या पड़ता है इससे? To be honest, यही बात है। असल बात ये कि बंदा इतना परेशान था वो जब उसे खरीदना हो, है ना। तो खैर बात ये, तो आपने एक मशहूर और मारूफ मतलब आप सुना होगा, गजल सुनी होगी, रंजिश ही सही दिल ही दुखाने के लिए आ। मेहदी हसन साहब की आवाज में मैं बात कर रहा हूं। बाद में अली सेठी ने भी इसके ऊपर तबाज़माई की थी। मुखातिब कौन है आपका इसका? अरे सुन तो लेना। आज बेसिकली निसार बज़मी साहब जो मौसीकार थे, उनका जन्मदिन है। तो बात यह है कि वो पैदा हुए थे 1924 में और आप देखिए कि आज है 2023। तो बात यह है कि सही दिल ही दुखाने के लिए। तो इसमें आप ये देखें, अहमद फराज साहब की शायरी थी, मेहदी हसन साहब की आवाज़ थी, और फिर ये मौसीकी जो इसकी दी थी वो निसार बज़मी साहब ने दी थी। तो ये जो अभी उर्दू कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसके अंदर भी निसार बज़मी साहब को भी याद किया जाएगा, बाकी शोहरा अदीब उनको भी याद किया जाएगा। तो मैंने कहा उनका भी तज़किरा कर दूं। जरूर, उसमें आप लोगों ने पार्टिसिपेट करना है, लाजमी तौर पर हमने भी पार्टिसिपेट करना है। आपके शहर में कराची में बहुत कम ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं, तो जहाँ जाएं ऐसी एक्टिविटीज़ हुआ करें, जाया करें, क्योंकि यही हुस्न है। और ख़ासतौर पर हमारी जो एक एसोसिएशन है विद द लैंग्वेज, और जो पूरे मुल्क में हमारी ज़बानें बोली जाती हैं, उनसे और अदब से बहुत कुछ सीखता है इंसान। और जहाँ पर आपको अदब से बुलाया जाए वहाँ लाजमी जाएं, वरना ना जाएं। चलें टॉप स्टोरीज शामिल करते हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-ओ-बदल का ऐलान, नोटिफिकेशन जारी। पेट्रोल की कीमत बरकरार, डीजल 7 रुपए फी लीटर और मट्टी का तेल 3 रुपए 83 पैसे फी लीटर सस्ता। बिलावल भुट्टो ने नून लीग को हदफ बना लिया। कहते हैं नून लीग को आज महंगाई लीग के नाम से पुकारा जा रहा है। अवाम को मालूम है ये सियासत के शोबाज हैं। मुल्क को नई सोच और नई तर्ज सियासत की जरूरत है। और मुल्क भर में सर्दी ने दस्तक दे दी। सयाहती मकाम अयूबिया, गलियात, नथिया गली और मुल्हिका इलाकों में बारिश और जालाबारी ने मौसम औसम कर दिया। सयाह भी ठंडे मौसम का लुत्फ उठाने पहुंच गए। तो मौसम लेकिन सियासी मौसम कैसा? भाई सियासी मौसम तो अब थोड़ा सा मजीद हिद्दत की तरफ जा रहा है। और इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो हल्का बंदियों की वो फहरिस्त जारी कर दी है, तो वो भी इस चीज़ का इंडिकेटर है कि इलेक्शन हतमी फहरिस्त। हाँ जी, अब आप ये देख लें कि ये एक मैसेज है कि इंतखाबात जो है वो टाइम पे, यानी कि इसके बाद अब शेड्यूल आ जाएगा, बाकायदा तौर पे शेड्यूल आ जाएगा कि किस तारीख को आपने सबमिट होंगे फॉर्म्स, नॉमिनेशन फॉर्म्स, उसके बाद क्या क्या मराहिल होंगे। फिर दूसरा ये है ना, कोई ऑब्जेक्शन कर सकता है तो उसकी भी डेट आती है। और दूसरा एक और चीज़ ये भी है ना कि उसके बाद फिर ये है कि तमाम तर चीज़ों का इख्तियार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास आ जाएगा कि किस तरीके से उसने चीज़ें मैनेज करनी हैं। अच्छा। और बिलावल भुट्टो का आपने सही तज़किरा किया कि ही इज़ बैक। अच्छा, लेकिन आपको जरा ये बता दें कि कौमी असेंबली की 266, सूबाई असेंबलियों की 593 जनरल नशिस्तें होंगी। और पंजाब में कौमी असेंबली की 141, सिंध में 61, केपी में 45, बलोचिस्तान में 16 नशिस्तें होंगी। और इस्लामाबाद की बात करें तो वहां पर कौमी असेंबली की 3 नशिस्तें होंगी। तो नई हल्का बंदियों के बाद पंजाब असेंबली में जनरल नशिस्तों की तादाद 297, सिंध में 130, केपी में 115, बलोचिस्तान में 51 नशिस्तें होंगी। और साथ ही इलेक्शन कमीशन का हमें यह भी बताना है कि डिजिटल मर्दमशुमारी के तहत हल्का बंदियां मुकम्मल कर ली गई हैं। और ज़ाहिर इसकी मजीद डिटेल है कि 2 खुसूसी ट्रिब्यूनल से हल्का बंदियों पर 1324 एतराज़ात निपटाए और खवातीन की 60 मखसूस नशिस्तें भी होंगी। कौमी असेंबली में पंजाब से खवातीन की मखसूस नशिस्तें 32, सिंध से खवातीन की 14 नशिस्तें होंगी, खैबर पख्तूनख्वा से 10, बलोचिस्तान से खवातीन की 4 नशिस्तें होंगी। तो मजमूई तौर पर चारों सूबों में 749 नशिस्तें होंगी। जी, तो अब ये देख लीजिए कि ये ओवरऑल सूरत हाल है। इलेक्शन कमीशन के साबिक सेक्रेटरी
कंवर दिलशाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वेरी गुड मॉर्निंग टू यू कंवर साहब। मजमूई तौर पर तादाद होगी 326, जिसमें से 60 मखसूस होंगी ख़वातीन की, लेकिन ओवरऑल ये जो डीलिमिटेशन का मरहला है ये फाइनल हो चुका है। योर थॉट्स ऑन इट? सब सेट रहा? जी कंवर साहब, आप तक आवाज पहुंची हमारी? ठीक है जी, गुड मॉर्निंग टू यू कुमार साहब। इसमें जो आपने ठीक है, आपने इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने अपनी कानूनी जिम्मेदारी पूरी करते हुए उन्होंने कल जो है हल्का बंदियों का नोटिफिकेशन कर दिया है। ठीक है। अब हल्का बंदियों के नोटिफिकेशन के बाद इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने इंतखाबी फरिश्तों का भी जिक्र करें आप। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने 12.5 करोड़ जो है बाकायदा इंतखाबी फरिश्त भी जो है वो भी तैयार कर ली है, और वो भी तमाम रिटर्निंग ऑफिसरों को भिजवाई जा रही हैं, और वो बड़ी नादरा के तावन से इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की हमारी इंतखाबी फरिश्तें तैयार की गई हैं। जिसमें कि ख्वातीन तमाम तस्वीरों के साथ, लेकिन तस्वीरों के साथ दी जाएगी सरकारी तौर पर प्रिजाइडिंग ऑफिसरों को, और जो बाकी जो दिए जाएंगे उम्मीदवारों को उसमें तस्वीरें नहीं होंगी। एक बात। तीसरी बड़ी अहम बात यह है कि रिटर्निंग ऑफिसरों की अपॉइंटमेंट हो गई है, अब उनकी ट्रेनिंग शुरू हो गई है। तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान 15 दिसंबर के लगभग अपना इंतखाबी शेड्यूल जारी कर देगा। ठीक है। और इसके बाद दिसंबर के तीसरे हफ्ते में कागजात नामजदगी लेना शुरू कर देगा, और 8 फरवरी को इंतखाबात हो जाएंगे। तो ये सारी तैयारियां मुकम्मल हैं। बाकायदा इलेक्शन कैंपेन कब से इजाजत होगी शुरू करने की, प्रॉपर जो ऑफिशियली अनाउंस किया जाता है? वो जिस वक्त ये उसके लिए वक्त दिया जाता है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के मुताबिक 28 दिन का वक्त दिया जाता है। तो वो जो है जो ही जो कागजात नामजदगी का जो आखिरी मरहला मुकम्मल हो जाएगा 27-28 दिसंबर को, तो इसके बाद जो है वो तमाम सियासी जमातों को बाकायदा तौर पर लेवल प्लेइंग फील्ड के तहत तमाम वो जलसे जुलूस अपना करते रहेंगे, और उस पर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की निगरानी रहेगी। यानी कि कंवर साहब, इसका मतलब यह हुआ कि 16 तारीख से, यानी कि दिसंबर की 16 तारीख से तमाम इख्तियारात इलेक्शन से मुताल्लिक फिर बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर इलेक्शन कमीशन के पास आ जाएंगे। बिल्कुल, जो ही इलेक्शन के पाकिस्तान जो ही इंतखाबी शेड्यूल जारी करेगा, वफाकी हुकूमत चारों सूबाई जो है हमारी निगरान हुकूमत है, जिसका मैं भी पंजाब की निगरान हुकूमत का हिस्सा हूँ, मेरे पास वज़ारत कानून है। जी। तो तमाम के तमाम जो है वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के अंडर आ जाएंगे, और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की हदायत के मुताबिक वो चलेंगे। और इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने बड़ा अहम रोल अदा किया है, और मीडिया में एक दफा खबर आई, इसके बाद उन्होंने नजरअंदाज कर दिया कि तमाम वफाकी वजीर आजम से लेकर चारों सूबाई वज़राए आला, चारों सूबाई चीफ सेक्रेटरीज और चारों जो है आईजी पुलिस को हुक्म जारी कर दिया गया है चंद रोज पहले कि तमाम पार्टियों को लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए। अगर किसी पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड के बारे में इतराजात हैं तो वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से रजू करें। अच्छा। तो इस लिहाज से ये सारे मामला तो तय किए जा रहे हैं, जरा सब्र तहम्मुल के साथ हमारे सियासी जमातों को किसी पार्टी ने वैसे रुजू किया है इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर जिसे आप लेवल प्लेइंग फील्ड कह रहे हैं? इसके बारे में तहरीक इंसाफ के बारे में खबर आई है कि उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी खत लिखा है इमरान खान साहब ने, और इलेक्शन कमीशन को भी उसकी कॉपी भेजी है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड के बारे में आप हमें जमानत दें, और हमें इसके बारे में कुछ मुश्किलात दरपेश आ रही हैं। तो वो तो खत उनको चला गया है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की तरफ से चीफ जस्टिस पाकिस्तान को, और उसकी कॉपी जो है वो उन्होंने चीफ इलेक्शन कमीशन को भिजवाई है। तो ये भी एक बड़ा अच्छा एक पेशरफ्त है एक सियासी जमात की तरफ से भी कि उन्होंने अपना आईनी और कानूनी रास्ता इख्तियार किया है। तो ये बहुत दुरुस्त है, और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान मुकम्मल तैयारी करेगा। जो क्या सराइयां हो रही हैं कि अभी इलेक्शन मुलतवी हो रहे हैं या सितंबर में जा रहा है, अक्टूबर में जा रहा है, इसके आसराई में पीछे कोई ग्राउंड नहीं है, ये महज एक अपना मफरूज है। बहुत सारे ऐसे पार्टी रहनुमा हैं, खासतौर पे मैं तहरीक इंसाफ की बात करूं, जिन पर केसेस भी हैं, तो अगर वो नॉमिनेशन फाइल करते हैं उनके केसेस का फैसला नहीं होता है, या अल-अजीजिया का केस भी है नवाज शरीफ साहब का, तो इनके क्या स्टेटस होंगे फिर, और उनके पास टाइम अभी कितना है फिर? देखा जी, इसमें यह है कि जिनको सजा हो गई है, जिनको अदलिया ने सजा दे दी है, वो तो इलेक्शन लड़ने के कवानीन के मुताबिक अहल नहीं होते, लेकिन जिनके मुकदमे चल रहे हैं, वो जमानतों पर हैं, मुकदमे चल रहे हैं और सजा नहीं हुई है, तो फिर वो कागजात नामजदगी दाखिल कर सकते हैं। अगर वो सजा हो गई है तो फिर वो कागजात नामजदगी दाखिल नहीं कर सकेंगे।
لیکن اس کے باوجود بھی اگر کسی نے ریٹرننگ آفیسر نے کسی کے کاغذات نامزدگی کو ریجیکٹ کیا یا ایکسپٹ کیا بڑی بڑی اہم شخصیات کو، تو اس کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی راستہ ہے. لیکن الیکشن کمیشن پاکستان نے جو اپنے الیکشن ٹریبونل بنانے ہیں پہلے اس میں جانا پڑے گا اور اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان جائیں گے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ کنور دلشاد صاحب فار بینگ ود اس. یہ ہے کہ ابھی تو مزید کلیئرٹی بھی ظاہر ہے کہ ایک تو ڈی لمیٹیشن کا پروسیس ہو گیا ہے، حلقہ بندیاں جو ہے وہ فائنل ہو چکی ہیں، اب اصل معاملہ شروع ہوگا دسمبر کے وسط میں. اچھا، آئی واز کوائٹ سرپرائز کیونکہ الیکشن اناؤنس ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد جب شیڈول آ جاتا ہے تب تو خیر بڑی پیک پہ جلسے کیے جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے بھی سیاسی جماعتیں کافی ایکٹیو ہو جاتی ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ سڑکوں پہ جگہ جگہ جی وہ پہلے سے اپنی تیاریاں ایک طرح کی ریہرسل کر رہی ہوتی ہیں، لیکن وہ ماحول فی الحال ہمیں نہیں دکھائی دے رہا سوائے پیپلز پارٹی کے، جو کہ پہلے انہوں نے نون لیگ وہی کہتے ہیں ہم نے جو 21 اکتوبر کو جلسہ کیا نا وہی کافی تھا. سو اس کے بعد ہی ان کو 130 اور 120 کی سیٹس جو ہیں وہ لگ رہا ہے کہ ہمیں مل گئی ہیں، تو اب مزید جلسے کریں گے تو مزید سیٹیں مل جائیں گی. تو بلاول بھٹو اب واپس آ گئے ہیں اور جو ان کے جانے سے پہلے جس طرح وہ گئے بڑی چہمگوئیاں ہوئی، میڈیا نے جی خبریں بڑی بنائی اور اس کی وجہ بھی تھی کیونکہ آصف علی زرداری صاحب نے جو انٹرویو دیا تھا اسے ایک تاثر ابھرا کہ بلاول ناراض ہو کر گئے ہیں، جبکہ بار بار تردید بھی کی گئی. مختلف ہے، امپریشن یہ دیا گیا کہ دو مختلف اور تردید پیپلز پارٹی نے کی اور کہا کہ نہیں جی فیملی ریونین ہے، وہاں پر ملنے گئے سب، یوم تاسیس اب منایا جا رہا ہے. تو کل جی جو کوئٹہ میں ہم نے اسٹیج پہ دیکھا زرداری صاحب بھی تھے، بلاول صاحب بھی تھے اور ہاتھ بھی دونوں نے ساتھ اٹھایا. یہ دیکھیں آپ کو منظر. اچھا، اس دوران بڑا کچھ ہوا، مطلب آپ یہ دیکھیں کہ پہلے سوشل میڈیا پہ جو تصاویر پوسٹ کی گئی وہ بلاول صاحب کی جانب سے، وہ پھر اس کے اندر والد محترم نہیں تھے، جی والد محترم نہیں تھے. پھر اس کے بعد تصویر دوبارہ کچھ ایک آدھ دن بعد پوسٹ کی گئی تو اس میں والد محترم بھی تھے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ تھوڑا بہت سٹل میسج دیتی ہیں. پھر اگر کچھ نہ ہوتا تو پھر یہ منظر ظاہر ہے کہ شاید ہمیں دیکھنے کو نہ ملتا. پھر دبئی جانا، پھر آ کے ان کو پگڑی پہنانا اور پھر ایک طریقے سے مستقبل کا آگے. اچھا، انٹرسٹنگلی جو ان کا بیان تھا خاص طور پہ جو کہ بلاول ابھی پوری طرح ٹرین نہیں ہے، اس کو لے کے کافی زیادہ سب نے بات کی، تو اس کی وضاحت پیپلز پارٹی نے دی. لیکن کل بھی جو خبریں آئیں وہ زرداری صاحب نے یہی کہا کہ مستقبل کے لیڈر ہیں، یوتھ کے لیڈر ہیں اور مستقبل کے لیڈر ہیں. چلیں جی، بلاول نے کیا کہا اس موقع پر وہ ذرا آپ کو دکھاتے ہیں. کبھی نون لیگ نعرہ لگاتا ہے کہ 18ویں ترمیم کو ختم کریں گے، تو کبھی پی ٹی آئی نعرہ لگاتا ہے 18ویں ترمیم ختم کریں گے. 18ویں ترمیم کے خلاف بولنے والے کہنا کیا چاہتے ہیں کہ ہم بلوچستان کے وسائل پہ ڈاکہ ماریں گے. صدر زرداری کی دستخط سے 18ویں ترمیم ہم نے اس کا تحفظ کرنا ہے. مہنگائی کے لیے اگر دروازے پی ٹی آئی نے کھولے جب نون لیگ کے پاس خزانہ کا ذمہ داری تھا، وہ فیل ہو چکے اور پاکستان بھر میں وہ آج مہنگائی لیگ سے پکارے جا رہے ہیں. پاکستان کے عوام کو معلوم ہے کہ یہ سیاست کے شوباز ہے. کبھی کوئی بلیک کوٹ پہن کے میمو گیٹ کے عدالت میں پہنچتا تھا تو کبھی کوئی یوتھ کا انقلاب لے آ رہا تھا. کوئی کھلاڑی ان کا نمائندگی نہیں، میں ان کا نمائندگی کروں گا. تو وقت نے کیا کیا حسین ستم. ایک زمانہ تھا جب بلاول بھٹو شہباز اسپیڈ کی بات کرتے تھے. زمانہ ابھی کچھ عرصے پہلے کی بات ہے، کچھ عرصے کی پہلے کی بات ہے، 16 ماہ کی جو پچھلی حکومت رہی ہے اس کی بات ہے، اور کہتے تھے ہمیں ضرورت ہے شہباز اسپیڈ کی اور ہم چاہتے ہیں شہباز شریف جیسا ہمیں پرائم منسٹر ملے، ہمیں ہماری پارٹی کو ایسی ضرورت ہے ایسے لوگوں کی. آج وہ شہباز کہہ رہے ہیں. بھائی سیاست میں تو آپ کو پتا ہے کہ کچھ بھی حرف آخر نہیں ہوتا نا. اور آپ ابھی کی باتیں کر رہی ہیں، مجھے تو 2007-8 کی باتیں یاد آتی ہیں جب ساتھ مل کے وہ پرویز مشرف صاحب کی مرحوم کی امپیچمنٹ کی بات ہوتی تھی ساتھ بیٹھ کے. اس کے بعد حکومت میں آئے تو انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف گورنر راج بھی لگا دیا. پھر اس کے بعد سڑکوں پر گھسیٹنے کی باتیں، لیکن پھر they were together. اپنی کیمپین میں جو ایک بار بار دہرا رہے ہیں بلاول وہ یہ انہیں مہنگائی لیگ کہہ رہے ہیں. اب ظاہر ہے اس کو آپ سیاست کہہ لیں کہ اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کر رہے ہیں ان 16 ماہ کی کارکردگی سے پیپلز پارٹی، جبکہ اس وقت پیپلز پارٹی کہتی تھی کہ ہم ان کے تمام فیصلوں میں شامل ہیں. تو ہو سکتا ہے بھی سیاسی آپ جب جلسہ کرتے ہیں اس میں آپ جب خطاب کرتے ہیں تو پھر آپ اپنے ووٹر کو بتاتے ہیں جی کہ ہم وہ نہیں تھے،
ہم یوں ہیں، ہم یہ کریں گے، تو یہ بہت سارے وعدے کیے جاتے ہیں. بہرحال تو آصف علی زرداری صاحب نے بھی یہاں پر بات کی، آپ کو ذرا دکھاتے ہیں ان کا کیا کہنا تھا. ہم نے بلاول کی سپورٹ کرنی ہے، اس کی ہم نے تربیت کرنی ہے، اور جو میں آتا ہے وہ اس کو ٹرانسفر کرنا ہے. بلاول کو ہم نے یوتھ کا، آپ کا، آنے والے کل کا لیڈر بنانا ہے اور اس کو سپورٹ کرنا ہے. کوئی قوم خود بخود نہیں اٹھتی، اس کو لیڈر اٹھاتے ہیں. ہمارے ہاں افسوس ہے، جو لیڈر چلانا چاہتا ہے، جو آگے لے کے جانا چاہتا ہے، تو اس کو پیچھے کھینچنے والی بڑی فورسز ہوتی، مگر ہمیں ان فورسز سے ڈر نہیں ہے. ہمیں اپنی عوام پہ امید ہے، اپنے عوام پہ یاد ہے. اچھا، زرداری صاحب کا اپنے میسج بھی سن لیا. اب دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی اپنے کیمپین لے کے کیسے آگے چلتی ہے اور اس کے جواب میں کیا نون لیگ کہتی ہے، کیونکہ نون لیگ نے ابھی تک کوئی اس کا جواب نہیں دیا ہے جو تنقید پیپلز پارٹی کا. ظاہر ہے وہ اب تھوڑا سا وہ کبھی زرداری صاحب کی طرف دیکھتے ہیں. بیسکلی کنفیوژن آپ یہ دیکھیں کہ اٹینشن کس طرح سے اس سارے فیاسکو نے ڈرا کی. عوام کی ساری توجہ اس پہ تھی، کیا پوسٹ کر رہے ہیں، کیا نہیں پوسٹ کر رہے، کیا بیان آ رہا ہے، کیا نہیں آ رہا، بلاول کیا کہہ رہے ہیں، زرداری صاحب کیا کہہ رہے ہیں. لیکن اب معاملہ جو ہے وہ، اور اسی اسنا میں جلسہ بھی، اور اتنا بڑا سب کی توجہ وہاں پر تھی. بہرحال بات یہ ہے، ابھی کنور دلشاد صاحب بات کر رہے تھے کہ جو تمام تر پروسیس ہے الیکٹورل، اس کے اندر تصاویر پر مبنی فہرستیں بھی جاری کی جائیں گی، تو اس میں نادرا کا بڑا اہم کردار ہے. جی، اور نادرا کے پاس سارا ڈیٹا ہوتا ہے، اور نادرا ہی نئے ووٹرز کو رجسٹر کرتا ہے. تو یہ سلسلہ جاری ہے، نئے ووٹرز بھی شامل ہوئے ہیں، جو پاکستان میں ووٹرز کی تعداد ہے ان میں بھی اضافہ ہوا ہے. تو آپ کو ذرا یہ بتائیں کہ کچھ ایسے واقعات بھی ہو جاتے ہیں اس میں، لیکن اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا بہت سارے ایسے شناختی کارڈ جاری ہوئے تھے جن میں وہ لوگ اس دنیا میں ہی نہیں تھے، ان کے بھی شناختی کارڈ کا اجرا کر دیا گیا تھا. تو اسی سے ملتا جلتا کچھ ڈفرینٹ کام ہوا ہے. وہ یہ ہوا ہے کہ جی ایک انوکھا کارنامہ ہے کہ ایک لڑکے کی 3 مائیں بنا دی گئی ہیں. نادرا کے عملے کی یہ جو مبینہ غفلت ہے، اس کے باعث کراچی کا ایک رہائشی نوجوان ہے، اور نادرا کے ریکارڈ میں اس کی 1 نہیں بلکہ 3 مائیں ہیں. اور سنگین غلطی پر خاتون نے نادرا کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی. اچھا، بیسیکلی اب یہ کس طرح سے یہ گڑبڑ ہوئی، کیا ہوا؟ 3 مائیں کس طرح سے؟ ایک تو اپنی ماں ہے، چھوٹی خالہ ہوں گی، بڑی خالہ ہوں گی، ایسے تو نہیں ہے. ایک دادی ماں ہے، اچھا، جو کہ نام انہوں نے شاید اپنے نام پہ رجسٹر کروا دیا. دوسری جگہ سوتیلی ماں جو ہے وہ والدہ ہے، ٹھیک ہے. اور تیسری جگہ وہ اپنی جو رضائی ماں وہی ہوں گی. سب نے کہا ہوتا ہے ہماری بڑی ماں ہے، بڑی خالہ ہے، نہیں وہ بتانا ہوتا ہے نا. لیکن یہ نادرا کے پاس جا کے جب یہ کروا لینا، اسی وجہ سے اب ہوا کیا ہے کہ اب موسٹلی کیا ہو رہا ہے، اب یہ ہو رہا ہے کہ بایو میٹرک سے انہوں نے مشروط کر دیا یہ سارا سسٹم. یعنی کہ آپ کا جو CNIC ہے اس کے اوپر آپ کی رجسٹریشن ہوگی. یہ معاملہ غالباً کیونکہ نوجوان کی عمر 17 سال ہے تو وہ اس سے ذرا پہلے کا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ جو گڑبڑ گھوٹالہ ہے. لیکن جتنا اس میں نادرا کا کردار ہوگا اتنا ہی جو جا کے ڈاکیومنٹ بنوانے والے ہیں انہوں نے بھی کارنامہ ظاہر ہے. اور نادرا کا جو سسٹم ہے جی وہ بہترین، ون آف دا بیسٹ سسٹم مانا جاتا ہے، کیونکہ بہت سارے ایسی ملک بھی ہیں جن کو جا کے نادرا نے جا کے ٹرین بھی کیا ہے، اور وہاں پہ اپنے سسٹم سے لوگوں کو، اب نائجیریا دیگر کنٹریز کی بات کریں تو باقاعدہ طور پہ ان کو بتایا کہ شناختی کارڈ کیسے بنتے ہیں، ڈیٹا بیس کیسے بنایا جاتا ہے. تو یہ غلطیاں ہو جاتی ہیں. اشفاق نے بتایا کہ اس طرح کی ویری لکی دیٹ یو ہیو مدرس. ٹھیک ہے، خوش رہو اور ریکارڈ اپنا درست کرا لو. ٹھیک ہے، چلیں. اور تینوں ماؤں کی نصیحتیں سننی ہے، کیونکہ تینوں کی ایک ساتھ نصیحتیں سننے سے یہ ہوگا کہ آپ زندگی میں بھٹکیں گے نہیں. جو ماں کہتی ہے نا وہ ہمیشہ سچ ثابت ہوتی ہے بات. Am I right? Yes, I am right. چلیں جی، پیٹرول سستا نہیں ہوا لیکن پیٹرولیم مصنوعات سستی ہو گئی. ڈیزل یعنی کہ نیچے گر گیا ہے، اور پیٹرول جو ہم سوچ رہے تھے کہ 7 روپے سستا ہو جائے گا وہ نہیں ہوا. ڈیزل کی نئی قیمت جو ہے وہ 289 روپے 71 پیسے ہو گئی ہے. لائٹ ڈیزل پر 4 روپے کم ہوئے، وہ 175 روپے 93 پیسے کا ہو گیا ہے. اور مٹی کا تیل بھی سستا ہوا ہے، وہ 200 روپے تک جو اس کی قیمت ہے وہ آگے 201 روپے. کیونکہ ہر پہلی تاریخ کو اور 15 تاریخ کو جی پرائس ریوائز ہوتے ہیں، لیکن اس کے بعد اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے کافی عرصے سے، خاص طور پہ پیٹرول کی ہم بات کریں، پچھلی دفعہ تو لاسٹ ٹائم تو پرائس گرے تھے، اب جی وہ اسٹیبل ہے. مطلب اتنے گرے نا کہ مطلب ہم کہیں کیوں اتنا گر رہے ہیں، بالکل نظروں سے ہی گر جائیں. مطلب ہم یہاں پر یہ کہیں چلو پیٹرول یہ ابھی ڈلوایا، یہ ادھر سے ادھر چلے گئے، گفٹ میں پیٹرول بانٹے. کیا ہو گیا اشفاق؟ اب تو لوگ سوچتے ہیں کہ گفٹ میں آپ اگر کسی کو کیا دیں تو آپ کچھ سبزیاں، گوشت، چکن، یہ آپ لوگوں کو نا اچھے سے گفٹ ریپ میں پیک کر کے دے دیں تو لوگ اس سے زیادہ خوش ہوں گے.
بجائے اس کے کہ آپ ایسی چیزیں گفٹ کریں جو کسی بھی طرح ان کے استعمال میں نہ ہو, جو بس کہیں پہ وہ رکھ دیں. چلیں اب ہم نے پیٹرول کی بات کر لی. ہر جگہ کی سرد موسم میں اپنی اپنی سوغاتیں ہوتی ہیں. کبھی ہم کاجو بادام کا تذکرہ کرتے ہیں, کبھی ہم پائے اور ڈفرنٹ خوابوں کا, کہیں کی مچھلی کا تذکرہ کرتے ہیں. تو چمن کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر سرد موسم میں شنے کھائی جاتی ہے. شنے یہ کیا ہے یہ مجھے بھی نہیں پتا, ٹھیک ہے, لیکن اختر گلفام ہمیں بتا رہے. چلیں دیکھتے ہیں. شنے افغانستان اور افغان سرحد سے ملکہ علاقوں میں مشہور خشک میوہ ہے, مگر اس میوے کی خاص بات یہ ہے کہ یہ کھایا نہیں چبایا جاتا ہے. اس کا جو پہلا چھلکا ہوتا ہے یہ مطلب کھا کے اس کا جو خول ہے توڑ کر کے اس کے درمیان مغز ہوتا ہے, وہ بہت ذائقہ دار ہوتا ہے. یہ پھل پہاڑوں میں قدرتی طور پر پیدا ہونے والے درختوں سے حاصل ہوتا ہے. اگر یہ کہا جائے کہ موسم سرما کے دوران یہ قلعہ عبداللہ کا روایتی خشک میوہ ہے تو بے جا نہ ہوگا. یہاں پہ سردی ہے, لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں. یہاں بازار میں کونے کونے میں لوگ خریدتے ہیں. قندھار اور چمن کے پہاڑوں میں پیدا ہونے والے اس پھل کی قیمت بھی کچھ عام سی نہیں. جی ہاں, شنے کے 1 کلو گرام کی قیمت 6,000 سے لے کر 8,000 روپے تک ہوتی ہے. 6,000-7,000 تک ہے. یہ لوگ سردی کے موسم میں زیادہ کھاتے ہیں اس لیے کہ گرم بھی, اس کا اچھا ذائقہ بھی. طبی ماہرین کے مطابق شنے انسانی صحت کے لیے حیرت انگیز فوائد کا عامل اور غذائیت سے بھرپور پھل ہے. سردیوں میں یہ پھل بطور سوغات شہری اپنے عزیز و اقارب کو بھی بھجواتے ہیں. اختر گلفام, ARY نیوز, چمن. یہ انسانی صحت کے لیے بہت اچھا ہے لیکن آپ کی جیب کے لیے بہت مضر ہے. ٹھیک ہے, 7,000 روپے فی کلو, صرف 7,000 روپے فی کلو. لیکن جس طریقے سے وہاں پر پڑا ہوا ہے یعنی کہ کھلے عام, مطلب آپ سوچئے کہ کل کو کہیں شنے سنیچنگ نہ شروع ہو جائے. چلغوزے بھی تو ہو چکے ہیں. مطلب ہم چلغوزوں کو بدنام کرتے ہیں کہ چلغوزے 6 سے 7,000 روپے کلو ہیں, اور یہاں پر یہ شنے دیکھیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے شنے کیا ہے. آپ نے کبھی کھایا؟ مجھے نہیں معلوم, لیکن آئی ڈونٹ نو, میں تو پرائس سن کے حیران ہو گئی. چلیں, ہمارے دوست نے وعدہ کیا ہے کہ وہ آدھی چھٹانک ہمارے لیے لے کے آئیں گے. کتنے ایسے وعدے ہو گئے؟ بس چلے ٹھیک ہے, وقفہ لیتے ہیں اور پھر اس وعدے کو آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین, اور بات کرتے ہیں موسم کی. موسم جی جیسے میں نے آپ کو شروع میں بتایا اوسم ہوا ہے اور سردی کی شدت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. یہاں تو بہت ہی سلولی گریجولی سردی اپنی انٹری دے رہی ہے, لیکن ملک کے باقی حصے بہت سرد ہو گئے ہیں. اور درجہ حرارت ویسے پریڈکشن تو یہ تھی کہ کراچی میں بڑی جو ہے سردی بڑھے گی, 15 اور 14 پہ گر جائے گا. 15 اور 14 پہ کہاں سردی ہوتی ہے؟ کوئی مجھے بتایا اشفاق. مجھے بتا دیں, میں نے آپ سے کہا تھا کل ایک تجویز دی تھی لیکن آپ کو وہ بات سمجھ نہیں آئی. وہ تجویز یہ تھی کہ ہمارا جو کراچی والوں کا نقطہ انجماد ہے نا وہ 16 ڈگری کر دیا جائے. ٹھیک ہے, اس میں پھر ہم اپنے طور پر سمجھیں گے, تھوڑی دیر فریزر میں رکھ لیں گے پانی اور کہیں گے یہ دیکھیں پانی جم گیا. پانی جو ہے اس وقت احتیاط سے پئیں, ٹھنڈا پانی نہ پئیں. ویسے یہاں کے جو سیزن میں لوگوں کو فلو بہت زیادہ ہوا ہے. تو باقی جی پہاڑوں پر برف باری ہو گئی. سیاحتی مقامات کی بات کریں تو ایوبیہ, گلیات, نتھیا گلی, یہاں پر جالہ باری ہو رہی ہے. ایسے میں لوگ جاتے بھی ہیں, اور خاص طور پہ دسمبر کے منتھ میں بچوں کی چھٹیاں بھی ہوتی ہیں, سردیوں کی ویکیشن ہوتی ہیں, تو پیرنٹس نے بڑے پلان بنائے ہوئے ہوتے ہیں. فیملی جو ہے پورے ٹرپ پر جاتی ہے. تو لیکن اب ذرا دیکھ بھال کے جائیے گا, پورے انفارمیشن لے کے جائیے گا کہ جہاں جہاں آپ جا رہے ہیں کہیں پہ وہاں راستے تو بند نہیں ہیں اور ویدر زیادہ خراب نہیں ہے. تمام تو انفارمیشن کے ساتھ آپ جی اپنی ویکیشنز انجوائے کریں بچوں کے ساتھ. تو کیا خوبصورت نظارے ہیں اشفاق, چیک کریں. واہ جی واہ, مطلب مزیدار. اور سیاحتی مقام ایوبیہ, گلیات, نتھیا گلی میں جالہ باری بھی ہوئی ہے اور سیاحوں کی موجیں ہیں بھائی. دے آر انجوائنگ اے لاٹ, اور بڑا زبردست ایک سلسلہ ہے بھائی. سردی کے دستک موجیں تو پیسہ بھی تو خرچنا ہوتا ہے نا, پھر ہی تو موجیں ہوتی ہیں. بنا پیسے کے موجیں کیسے ہوگی؟ پتہ نہیں کیا ایک تھا, آئے گا انشاءاللہ, ہر کسی کے پاس پیسہ آئے گا. اچھا, مطلب اس میں ظاہر ہے کہ ہر کوئی. اچھا جی, بات یہ ہے کہ لاہور کے اسموگ پہ ذرا بات کر لیتے ہیں. آج جو ہے وہاں کا اس وقت کا ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے یہ مجموعی طور پر جو ترتیب دیا گیا ہے دیٹ از 169. یہ آپ دیکھیں بارش کی وجہ سے جو اسموگ ہے اس میں خاصی کمی آتی ہے. اور اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ کراچی اوپر ہے, اچھا, یعنی کہ یہاں پر جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ کافی خراب ہے. 206 پہ ہم ہیں, ٹریڈ کر رہے ہیں, استغفر اللہ. اور نئی دہلی جو ہے وہ سب سے اوپر ہے, 419 ہے. وہاں پر رہنے والوں کے لیے بڑے مسائل ہوں گے. اس کے بعد دوسرا جو ہے وہ شہر منگولیا کا ہے, وہاں پر بھی خاصا ایئر کوالٹی انڈیکس خراب ہے. کراچی تیسرے نمبر پہ ہے, اور لاہور کا آج 7واں نمبر ہے جہاں پر 169 ہے بیکاز آف دا رین. لیکن وہ پھر بھی ابھی تک, ہاں جی 29 کو کہا تھا نا انہوں نے, وہ
وہ آیوڈائڈ کر کے, سوڈیم آیوڈائڈ کر کے وہ بادلوں پہ گرائیں گے. کہ اس کا اثر کتنے دن رہے گا, تو انہوں نے کہا تھا 72 گھنٹے. لیکن ٹھیک ہے, اچھا یہ ہوا یہ جو تجربہ کیا گیا. اور جی اس کے ساتھ ہی نگراں جو صوبائی حکومت ہے پنجاب کی, میں آپ کو بات بتا دوں, انہوں نے 18 دسمبر سے 1 جنوری تک تعلیمی اداروں میں چھٹیوں کا اعلان کر دیا. کیونکہ اس سے پہلے جی اکثر و بیشتر کچھ دن ایسے بھی آئے بیچ میں, لاہور میں خاص طور پر, جہاں پر اسکول کاروبار سب بند کر دیا گیا تاکہ جو زیادہ سے زیادہ اسموگ کی وجہ سے لوگ پریشان ہو رہے ہیں تو وہ نہ ہو, پھر تھوڑا پولیوشن بھی, گاڑیاں سڑکوں پہ کم نظر آئیں, یہ سارے. تو الماس احمد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں. الماس بھائی, ہمیں ذرا یہ بتائیے کہ یہ جو مصنوعی برسات ہے اس سے کتنے, مطلب یہ کہ موسم تھوڑا سا بہتر ہوا ہے, تھوڑا سا فضا جو ہے وہ کلیئر ہوئی ہے یا نہیں؟ ہاں, فضا تو ابھی جو پارکوں کی ہمارے پاس سیٹلائٹ ایک تصویر آئی ہے اس میں تو اسموگ بالکل نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ اسموگ اس وقت بالکل نہیں ہے, اور یہ لاہور والوں کے لیے تو بڑی اچھی بات ہے. اس کی 2-3 وجوہات یہ ہیں کہ ایک تو گزشتہ روز جو بارش ہوئی اس میں اسموگ جو ایک روز پہلے 360 تک تھی وہ خاصی حد تک گر گئی, 169 پہ آ گئی کہ وہ جی اشفاق کیا کہا آپ نے؟ میں نے کہا 169 پر آ گئی ہے, 169 تک آ گئی تھی, اور آج اس سے مزید نیچے آ گئی ہے. کیونکہ اس کی وجہ ایک اور یہ ہے کہ اس وقت جو ہوا کا رخ ہے وہ مغرب اور شمال مغرب کی طرف ہے, اور تو یعنی انڈیا کی طرف اس وقت ہمارا لاہور سے انڈیا کی طرف ہوا کا رخ ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو انڈین پنجاب میں اس وقت اسٹبن برننگ ہو رہی ہے, جو فصلوں کی باقیات جلائی جا رہی ہے, وہ ان کی جو آلودگی ہے وہ وہیں پہ رہے گی یا بھائی اسی وجہ سے تو نئی دہلی میں یہ حال ہے. بالکل جی بالکل. وہ دلی کا اس وقت بھی 420 سے زیادہ AQI لیول ہے وہاں پہ, اور لاہور کا اس وقت بالکل ہم ہے تو انہیلدی ہے, لیکن اس مہینے میں دسمبر میں وہ ایک نارمل گنا جاتا ہے کیونکہ اتنی زیادہ ٹریفک ہے اور فیکٹریز ہیں, یہ تقریباً نارمل گنا جا رہا ہے, اور یہ چند دنوں میں یہ مزید نیچے چلا جائے گا. اس کی تیزی کم آنے کی وجہ یہ ہے کہ دھان کی فصل تھی وہ پنجاب میں مکمل ہو چکی ہے, اور اس فصل پہ وہ گندم کی فصل لگائی جا چکی ہے. صرف چند ایک ایسے علاقے رہ گئے ہیں جہاں پہ دھان کی ابھی بھی کٹائی ہو رہی ہے. اس سے بہت زیادہ فرق یہ پڑا ہے کہ ہماری جو فضا تھی بہت خطرناک ترین حد تک آلودہ ہو چکی تھی, وہ اب اس میں بہت زیادہ بہتری آ گئی. تھینک یو سو مچ الماس, آپ نے ہمیں اپڈیٹ دی, اور یہ ضروری تھا جاننا, اپنے ناظرین کو بھی بتانا, تو کافی بہتری آئی ہے, شکر ہے اللہ کا. میں اب بات کروں گی ایک ایسے ٹاپک کی جس کے لیے بار بار مجھے تانے پڑتے تھے, کہتے کیک لے کے نہیں آتی. کیک جب بنتا ہے نا تو اس میں انڈے ڈلتے ہیں, اور انڈے بہت مہنگے ہو گئے ہیں. انڈوں کی میں اگر آپ کو قیمتیں بتاؤں تو اب کوئی مجھ سے یہ مطالبہ نہیں کر سکتا کہ آپ کیک لے کے نہیں. اچھا, مجھے خواب میں بھی کیک آیا تھا جو صدف بنا کے لائی تھی, تو اس میں مجھے ایک انڈے نما ایک شیپ اس کی نظر آئی تھی. یعنی کہ اتنا انڈوں کا انہوں نے تذکرہ کر دیا ہے کہ باقی جو اس کے سارے انگریڈینٹس تھے, باقی انگریڈینٹس جو ہیں وہ سارے کے سارے میرے ذہن سے بالکل ایک غائب ہو گئے. لیکن اب آپ مجھ سے یہ مطالبہ نہیں کریں گے کیونکہ بہت مہنگے ہو گئے انڈے, اور پیسے نہیں ہے میرے پاس کہ میں انڈے خرید کے کیک بناؤں. تو بہرحال روحا فاطمہ میں بتا رہی ہیں کہ انڈوں کی قیمتیں, اور سردیوں میں انڈے بہت کھائے جاتے ہیں, بوائلڈ ایگ کھایا جاتا ہے, آملیٹ کھایا جاتا ہے, اس کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. کہاں پہنچ گئی ہیں قیمتیں, دیکھتے ہیں. کراچی میں ٹھنڈی ہوا کیا چلنا شروع ہوئی. منافع خوروں نے دیسی اور فارمی انڈوں کی قیمتوں میں منمانا اضافہ کر کے انڈا بھی غریب کی پہنچ سے دور کر دیا. شہر میں 1 درجن انڈے کا ریٹ 370 روپے سے زائد ہو گیا ہے. دیسی انڈے 600 روپے فی درجن میں فروخت کیے جا رہے ہیں. گورنمنٹ کی بتائی ہوئی قیمت پر پاکستان میں کوئی چیز نہیں ملتی. یہاں تو ہر چیز کے دام بڑھے ہوئے ہیں, کس چیز کا آپ کو پتا ہے. دوسری جانب سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق انڈے کا ریٹ 290 روپے فی درجن ہے, مگر انتظامیہ ان منافع خوروں کے خلاف کارروائی سے گریزاں ہے. کمشنر کراچی نے بالکل 290 کا ریٹ دیا, لیکن اس نے بڑے انڈے کا نہیں دیا, 58 گرام کے انڈے کا ریٹ دیا ہے. ریٹ جو بیسی کا کھلتا ہے بڑے انڈے کا کھلتا ہے. شہر میں قیمتوں کو قابو میں رکھنے کا کوئی نظام موجود ہی نہیں, جس کی وجہ سے اشیاء خوردنوش سمیت انڈوں کی فروخت منمانی قیمتوں پر کی جا رہی. شہریوں کا کہنا ہے کہ کمشنر کراچی کی جانب سے جاری کردہ ریٹ لسٹ پر کہیں بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا.
कैमरामैन मोहम्मद हनीफ के साथ रूहा फातिमा, ARY न्यूज कराची। ऑल राइट जी, तो अब हम बात यह है कि जब खाने की बात हो या मुख्तलिफ चीज़ों की बात हो तो अब उसके बाद फिर इंसान का दिल करता है मीठे का, ठीक है। अब अंडे खा नहीं सकते, महंगे हो गए, तो ज़रा सोचिए कि कैसे मैनेज करेंगे हैं। तो बात यह है कि वो कहते हैं कि चोर की दाढ़ी में तिनका, उसके मस्ताक आप हर चीज को केक से रिलेट क्यों करें। मतलब अंडे आप ये देखें, अंडे ऑमलेट बनता है, उबला हुआ अंडा होता है, फ्राई अंडा होता है, हाफ फ्राई अंडा होता है, 10 तरह के खागीना उससे बनता है, इतनी सारी चीजें अंडे से बनती हैं। आपको केक ही क्यों याद आता है? वो अंडा, फिर वो जो खागीने की बात करें ना, फिर वो पूरी फैमिली खाती है जी। और ये केक में इतने सारे अंडे जाएंगे तो क्या, फिर लोग कहेंगे BKS की फैमिली खाएगी, हम डाइट पर हैं, हम बाखबर सवेरा एक फैमिली नहीं है, आप हमें फैमिली तस्वर नहीं करते। सिर्फ अंडा नहीं जाता उसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स। चलें जी, तो बहरहाल यहाँ से तो वो कहते हैं कि नहीं मिलना कुछ मीठा, लेकिन खाने के बाद मीठा जो है वो बहुत जरूरी, हर किसी को एक तलब होती है, और हेल्दी हो और उसमें कैलोरी काउंट कम हो, ये तो मुमकिन बसा औकात नहीं होता। हेल्दी हो भी तो सही है, लेकिन कैलोरी काउंट उसमें खासा ज्यादा होता है। अच्छा, हमारे यहाँ ना हलवों का बड़ा रिवाज रहा, गाजर का, आई डोंट नो, लेकिन सर्दियों में गाजर का हलवा घरों में भी बनता है और बहुत लजीज बनता है और काफी तादाद में बनता है। फिर सदफ अब्दुल जब्बार गुलाब जामुन जो आजकल खाने का एक दफा फिर से ट्रेंड चल निकला है, और बाज़ औक़ात लोग उसको आइसक्रीम के साथ भी खाते हैं, जो कि बड़ा अच्छा लगता है। उसके साथ जलेबी दूध में डाल के खाते हैं लोग, उसके भी बड़े फवायद हैं। तो बात यह है कि काफ़ी सारी चीज़ें हैं जी जो कि आप खा सकते हैं, जो कि मौसम सरमा में आपके दस्तरखान की ज़ीनत बनती हैं। तो हमारे साथ इस वक्त पाकिस्तान की पहली ग्लोबल शेफ़ आयशा मुश्ताक मौजूद हैं, जिन्होंने कई इंटरनेशनल कुकिंग कॉम्पिटिशन्स में मेडल जीते हैं, और फिर ज़ाहिर है कि वर्ल्ड शेफ़ एसोसिएशन के एक मेंबर, एक सेंटर में इंस्ट्रक्टर भी हैं, और उस टीम का हिस्सा भी होंगी जो जर्मनी में पहली बार कुलिनरी ओलंपिक्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेगी। जबरदस्त जबरदस्त। पहली चीज तो यह है कि आयशा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। जो आपने ट्राई करना है ना, आपने हमें जरूर भिजवाना है, क्योंकि यहाँ से तो हमें कुछ मिलने से ना तो सही है, बेफिक्र है इंशाल्लाह। तो आप पाकिस्तान की पहली ग्लोबल शेफ हैं, तो जरा थोड़ा सा हमें बताएं, क्योंकि लोगों के लिए एक नई चीज होगी। जी, ग्लोबल शेफ अभी ये मई में हुआ था, फिलिपीन में कंपटीशन होता है, जिसमें पूरी दुनिया के जो हैं एक्सपर्ट जो है आते हैं वहाँ पे। तो उसमें पाकिस्तान फर्स्ट टाइम गया, काफ़ी टाइम से कंपटीशन होता आ रहा है, लेकिन पाकिस्तान ने फर्स्ट टाइम उसमें पार्टिसिपेट किया, और वो मैं थी। ठीक है। तो ग्लोबल शेफ का, फीमेल ग्लोबल शेफ पाकिस्तानी मैं हूँ पहले, और इंशाल्लाह भी हम लोग ओलंपिक्स जा रहे हैं। ये भी तकरीबन 150 साल से जर्मनी में होता आ रहा है, और पाकिस्तान जो है उसमें फर्स्ट टाइम जा रहा है। तो आयशा, मुझे ये बताएं कि आपका ये जो कुकिंग का सफर है, वैसे तो शुरू हो जाता है बचपन से, लेकिन आपका सफर कब से शुरू हुआ, और स्पेशली इस तर्ज का? कंपटीशन वाली साइड से तकरीबन मुझे 2 से 2.5 साल हो गए हैं। अच्छा। जो मैं इस तरह से कंपटीशन में और जजिंग में और ओलंपिक्स में जाने का, तकरीबन हमारे 1.5 साल से इसके ऊपर हम वर्किंग कर रहे हैं। बाकी तो आपको पता है, खवातीन जो है बचपन से ही एक कुकिंग वाला सिलसिला शुरू हो जाता है, लेकिन प्रोफेशनल जो है तकरीबन 2 से 2.5 साल हो चुके हैं। अच्छा, आजकल की लाइफ बड़ी फास्ट है, तो सब चाहते हैं कि खाना ऐसा भी हो जो सबको पसंद आए और जल्दी भी बन जाए। बिल्कुल ऐसे ही तो है। लेकिन मीठा जो है ना, वो टाइम मांगता है। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही है। कैसे क्या बनाया जाए जो कि टाइम भी कम लगे और टेस्ट भी उसका जबरदस्त हो? अब तो बहुत ज़्यादा ऐसी रेसिपीज़ आपको मिल जाएंगी कि जो बहुत अच्छी भी बनती हैं और जल्दी भी बन जाती हैं। लाइक जिस तरह अगर हम पहले सोहन हलवे की बात करते हैं, मुल्तानी सोहन हलवा कितना एक लंबा प्रोसेस है, उसमें काफ़ी सारे केमिकल भी यूज़ होते हैं, लेकिन उसको आप सिंपल घर में दूध ला के उसको लीमू से पनीर बना के, जैसे उसको दूध को हम वो कर लेते हैं, थोड़ा हाड़ देते हैं, तो पनीर बना के उसके अंदर आप थोड़ा सा कोको पाउडर ऐड करें, थोड़ा सा शुगर ऐड करें, और उसको नट्स ऐड करके, घी ऐड करके, तो बड़ा अच्छा और बड़ा जल्दी बन जाता है। अच्छा। इवन गुलाब जामुन आपके बहुत जल्दी बन जाते हैं। आप खोया मार्केट से जो मिलता है उसको यूज़ करें मैदे के साथ, और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर यूज़ करके शीरा बना के उसमें बनाएं। तो बहुत बाज़ डेजर्ट हम सोचते हैं कि बहुत टाइम टेकिंग है, लेकिन वो होते नहीं हैं उनका। अच्छा, मुझे ये जो सोहन हलवा आपने बताया ना, जी, ये एक दफ़ा फिर से थोड़ी सी तरकीब इसकी बयान कर दें, ताकि लोगों के लिए सहल हो। ठीक है। अच्छा, इसके लिए ये है कि आप अपने 1 किलो 2 किलो दूध ले लें, लेकिन हैवी फैट, ठीक है, हाई फैट जो आपका होता है, फुल फैट मिल्क ले लें, और उसके अंदर लेमन से या सिरके से उसको फाड़ लें, ठीक है। जब वो फट जाए तो उसके बाद जो है उसको उसी पानी में पकाना है, ठीक है। मतलब उसको उसी के साथ पका के उसको पानी को खुश्क करना है उसके अंदर। जब पानी उसके अंदर खुश्क हो जाए, आप उसमें देसी घी ऐड करें, ठीक है। कितना? 2 to 3 टेबल स्पून अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट या रिक्वायरमेंट। जितना आपको अगर ज्यादा घी वाला चाहिए तो आप उसके ज्यादा डालें, लेकिन 2 to 3 टेबल स्पून विल बी इनफ। कर लिया फिर? जी। उसके बाद जो है आप उसमें कलर के लिए आर्टिफिशियल कलर, फूड कलर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं बोलूंगी कि आप उसमें कोको पाउडर यूज करें, और थोड़ा सा मैदा,
मैदा, ताकि वो सब बाइंडिंग करे, मैदा फॉर बाइंडिंग और कोको पाउडर फॉर कलर। तो उसको आप अच्छे से फिर वो भुनाई करें, उसकी अच्छे से भुनाई करें। जब वो पानी जब ड्राई हो जाएगा तो फिर थोड़ा सा उसमें शुगर, और अगर आपने करना है थोड़ा सा शुगर फ्री करना है तो आप उसमें कोई स्वीटनर डाल लें, ताकि मीठे वाला कैलोरी वाला चैप्टर भी थोड़ा सा इसमें कवर हो जाए, और नट्स आप उसके अंदर यूज करें तो बहुत अच्छा बनता है। That's it। और गाजर का हलवा बताएं। गाजर का हलवा तो आई मीन वही आपका क्रश्ड, आपको जो है आपको कैरेट चाहिए। अच्छा, अगर आपने विदाउट घी बनाना है तो आप उसको घी में पहले भुनाई ना करें, आप डायरेक्ट उसको दूध में डाल दें, डायरेक्ट दूध में डाल के उसको उसमें पकाएं, और जब वो नरम हो जाए, सॉफ्ट हो जाए, तो उसके अंदर अगर आप चीनी कम यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप उसमें गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। और सबसे अच्छा जो मैंने ट्राई किया था, मुझे खजूर बहुत अच्छी लगी थी, खजूर का पेस्ट बना के। कितनी खजूरों का पेस्ट? तो गाजर तो इतनी सारी आपने ली। हाँ ये है, लेकिन ये कि अगर आपको लाइट मीठा चाहिए तो आप गाजर और थोड़ा सा स्वीटनर यूज कर लें, मिक्स भी कर सकते हैं, तो गाजर का टेस्ट बड़ा अच्छा आता है उसमें। खजूर का ऐड। अच्छा, मुझे ये बताएं आयशा कि इस वक्त जो है ना, कभी कभार आपको अचानक क्रेविंग होती है मीठे की, आपको इतना खाने का लेकिन दिल चाह रहा होता है, उसमें बाज़ औक़ात इंसान शाही टुकड़े की तरफ चला जाता है, बाज़ वही ना, फिर या फिर फ्रेंच टोस्ट की तरफ हल्का सा उसमें। उसके अलावा कोई है तरकीब के यूं इंस्टेंट हो और आपका बस आप केक कर रहे थे, आप कपकेक बनाएं। वो कैसे? ब्राउनी की कपकेक जो होता है, आपने एक एग लें, उसको आपने बीट किया मग के अंदर, एक सिंपल मग के अंदर, ठीक है, उसके अंदर आप कोको पाउडर डालें, आप 1 टेबलस्पून आप उसमें मैदा डालें, और शुगर ऐड करें, और उसको बटर 1 टेबलस्पून, हर चीज़ आप 1 टेबलस्पून उसके अंदर ऐड करके मिक्स करके उसको आप फॉर 30 सेकेंड जो है या 1 मिनट आप माइक्रोवेव में रखें। आपका कपकेक रेडी है। ये तो बहुत जल्दी रेडी हो जाता है। अच्छा, और हॉट चॉकलेट बड़ी लोगों को दिल करता है सर्दियों बिल्कुल में। वो जी, लेकिन वो थोड़ा कम मीठी हो तो ज्यादा। बिल्कुल ऐसा ही है। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं? उसके लिए आप ये है कि जो घर में आपने बनाना है, दूध में कोको पाउडर आपके पास अच्छा ऑप्शन है, या अगर आपके पास चॉकलेट कोई लिक्विड यूज़ करना चाह रहे हैं, कोको पाउडर यूज़ करना चाह रहे हैं, वो उसमें डालें। और मीठा फिर आपके हाथ में, आप जितना शुगर ऐड करेंगे उतना आप मीठा हो जाएगा। और अगर और उस पर जाना है तो आप स्वीटनर जो होते हैं, जैसे लाइक स्टीविया आजकल काफ़ी लोग यूज़ कर रहे हैं, आप स्टीविया यूज़ कर सकते हैं। प्लांट बेस्ड आप स्टीविया यूज़ कर सकते हैं, जो आपके हेल्थ को भी और कैलोरी को भी कंट्रोल में रखेगा। बस आफ्टर टेस्ट का आप लोगों ने ख्याल रखना है कि बाज़ औक़ात ये जो आर्टिफिशियल स्वीटनर्स होते हैं उनका आफ्टर टेस्ट थोड़ा सा एक डिफरेंट आता है, लेकिन आदत डालने चाहिए, आदत डाल लें। थैंक यू सो मच आयशा। बहुत मुख्तसर वक्त में आपने बड़ी मुफीद हमें फिर दिए टोटके, ये लाजमी तौर पर आपने देखना है जी। अच्छा जी, आपके पास खबर मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का शीरी मजारी का नाम कंट्रोल लिस्ट जो है पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से निकालने का हुक्म। शीरी मजारी का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से निकालने की दरख्वास्त पर फैसला जारी हो गया है, और ये करार दिया गया है कि जी शीरी मजारी का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में डालना गैर मुंसिफाना और गैर कानूनी। हुसैन अहमद चौधरी मजीद बता रहे हैं जी। शीरी मजारी के खिलाफ मुतादिद केसेस जो है वो दर्ज है, और इस्लामाबाद पुलिस की दरख्वास्त पर इनका नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में डाला गया था, और उन्होंने नाम अपना पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से निकालने के लिए हाई कोर्ट से रजू किया था। के बाद और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने महफूज फैसला सुनाया है। डॉक्टर शीरी मजारी का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से निकालने का हुक्म दिया है, और DG पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जो है उनको कहा है कि 1 हफ्ते में नाम निकाल कर डिप्टी रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को रिपोर्ट पेश करें। और अदालत ने यह भी कहा है कि जो डॉक्टर शीरी मजारी का नाम डाला गया है पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में वो गैर कानूनी है। जी चलें जी, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, साथ ही आपको एक और खबर दे दें। जुडिशल कॉम्प्लेक्स ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत सरबरा PTI शामिल कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन समाअत कर रहे हैं, और जज अबुल हसनात की जानिब से कहा गया कि वजारत कानून का नोटिफिकेशन अभी नहीं आया, अभी इंतजार कर लेते हैं। हमें रात तक मालूम नहीं था कि केस की समाअत जेल में है या अदालत में, ये वकील की जानिब से कहा गया। तो मजीद इस पर क्या कार्रवाई हुई है बात करेंगे फरूख एजाज से। जी फरूख। बिल्कुल, साइबर केस की समाअत ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने की है। जब समाअत शुरू हुई तो जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन का ये कहना था कि वजारत कानून का नोटिफिकेशन अभी नहीं आया, थोड़ा इंतजार कर लेते हैं, जैसे ही नोटिफिकेशन आता है तो उसको फिर देख लेते हैं। अदालत के साथ ही साथ वकील सिकंदर जुल्करनैन थे, उन्होंने अदालत से ये कहा कि अदालत ने जो गुज़श्ता समातें हुई उन्हें उसमें मुल्ज़िमान को पेश करने का भी हुक्म दिया था, लेकिन अदालत का जो है वो मुल्ज़िमान को पेश करने का हुक्म अभी भी काबिल इतलाक़ है। वकील सिकंदर जुल्करनैन ने ये कहा कि
गुज़श्ता समात पर सुप्रिंटेंडेंट जेल सिक्योरिटी बुनियाद पर जो है वो मुल्ज़िमान को पेश न करने के हवाले से खत भिजवाया और सिक्योरिटी थ्रेट के साथ जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी होने चाहिए थे, जिस पर जज अबुल असरात मोहम्मद जुल्करनैन ने ये कहा कि सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स जो है वो खत के साथ मौजूद थे। वकील सिकंदर जुल्करनैन ने ये कहा कि जेल का एरिया जहाँ पर समाअत होनी है वो ऐसा एरिया है जहाँ बहुत सी चीजों की ममानियत होती है, जिस पर जज अबुल असरात मोहम्मद जुल्करनैन ने ये कहा कि मीडिया को इसीलिए जेल में जाने की इजाजत दी गई है। जज अबुल असरात मोहम्मद जुल्करनैन का ये कहना था कि सिक्योरिटी के साथ साथ तमाम चीजों को देखना होता है। वकील अली बुखारी ने अपने दलाइल देते हुए ये कहा कि अदालत का गुज़श्ता हुक्मनामा जो है वो जामे नहीं था। शरीक मुल्ज़िम शाह महमूद कुरैशी की सिक्योरिटी के हवाले से कोई भी चीज जेल इंतजामिया ने नहीं बताई, ना ही जेल इंतजामिया ने यह बताया कि शाह महमूद कुरैशी को अदालत में पेश किया जा सकता है या नहीं। वकील अली बुखारी का ये कहना था कि अदालत ने भी गुज़श्ता फैसले में शाह महमूद कुरैशी के हवाले से सिर्फ एक लाइन लिखी जिसमें यह कहा गया कि शाह महमूद कुरैशी को भी का ट्रायल भी चेयरमैन पीटीआई के साथ ही अडयाला जेल में किया जाएगा। वकील अली बुखारी ने यह कहा कि शरीक मुल्ज़िम शाह महमूद कुरैशी के हवाले से एक भी डॉक्यूमेंट अभी तक अदालत के सामने पेश नहीं किया जा सका। कम अज कम ई कोर्ट के जरिए ही मुल्ज़िमान की अदालत में हाजिरी लगवा दी जाती। वकील अली बुखारी ने यह भी अदालत से सदा की कि श्योरिटी बॉन्ड लेकर शाह महमूद कुरैशी को रिहा किया जाए, इसके बाद शाह महमूद कुरैशी जाने और उनकी सिक्योरिटी जाने। वकील अली बुखारी ने यह भी कहा कि नकूल की फराहमी और चार्ज फ्रेम मुल्जिम के बगैर तो हो ही नहीं सकता। अदालत बाहर भी लगा ले तो हम हाजिर हैं, मगर मुल्जिमान को पेश किया जाना चाहिए। वकील अली बुखारी का यह कहना था कि 9:30 बजे से ज्यादा का वक्त हो चुका है, लेकिन वज़ारत कानून का अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया, अदालत ऑर्डर पास करे, जिस पर जज अबुल असरात मोहम्मद जुल्करनैन का यह कहना था कि अदालती औकात का इंतजार कर लेते हैं। थैंक यू सो मच फारूक एजाज, हमें बता रहे हैं। चलें जी, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे। जी थैंक यू। किस बात के लिए कह रही हूँ मैं, आप जिससे पहले मुझसे बात कर रहे थे उस पर, लेकिन अब ऑन एयर आ गए। वेलकम बैक। सो कभी कभी ऐसा होता है आपको पता नहीं होता, और इससे पहले हमारे साथ शेफ थी, वो हमें बड़े मजे मजे की रेसिपीज बता रही थी। और आपने उम्मीद है नोट की होंगी, नहीं नोट की तो बाद में कर लीजिएगा। फरमाइशें करना बड़ा आसान काम होता है, लेकिन किचन में खड़े होकर वो चीज बनाना, खासतौर पे हलवा बनाना, गाजर का हलवा बनाना, और जो आप रेसिपी सोहन हलवा बनाना बहुत मुश्किल है। तो कोशिश किया करें हाथ भी बटाए। बिल्कुल ऐसे ही, कोई तैयारी तो करे ना, तो फिर बंदा हाथ बटाए। पूरी टीम आके हाथ बटा लेगी, लेकिन आप तैयार तो। बात यह है कि अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, सर्द मौसम है तो शहद जो है वो एक ऐसी चीज है कि जो कि हर घर का लाजमी जुज होनी चाहिए। वजह उसकी ये है कि सर्द मौसम में आपका गला खराब हो किसी भी तरीके से, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं काली मिर्च के साथ, आप उसको मतलब थोड़ी सी अदरक के साथ यूज़ कर सकते हैं। और एक तो वैसे खाने में बड़ा अच्छा होता है, प्लस ये है कि सुबह कई लोग उसको गर्म पानी में डाल के उसको पीते भी हैं, उसके फवायद भी अपने होते हैं। तो बहरहाल आप छांगा मांगा की बात करते हैं जी, वहाँ का जो जंगल है, ज़ाहिर है जंगल मशहूर है छांगा मांगा, तो वहाँ का जो शहद है वो बड़ा ज़बरदस्त होता है, और उसके इस्तेमाल में भी हम देख रहे हैं काफ़ी इजाफा हो रहा है। तो हमें वहाँ से रिपोर्ट कर रहे हैं साबिर चौधरी। सर्द मौसम शुरू होते ही शहद के इस्तेमाल में इजाफा हो जाता है। छांगा मांगा का मशहूर जंगली शहद अपनी अफादियत में बेमिसाल है, न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैरून ममालिक में भी भेजा जाता है। शहद की बड़ी पैदावार छांगा मांगा जंगल से हासिल होती है। छांगा मांगा जंगल अपने नाम की तरह जिस तरह नायाब है, इस तरह इसके अंदर जो पाया जाने वाला कुदरती शहद है वो भी नायाब है। हम हर साल इधर जंगल छांगा मांगा में शहद लेने के लिए आते हैं। इधर कुदरती शहद पाया जाता है जो कि बेशुमार जड़ी बूटियों का मरकब है। शहद की मक्खियाँ जंगली फूलों से रस हासिल करके दूसरी मक्खियों के हवाले करती हैं। मक्खियाँ कुदरती हार्मोन से गुजार कर मोम और शहद बनाती हैं। अफादियत में ये तीनों कटाइयों का शहद जो है ये बहुत बेहतरीन है। इससे अच्छी इकसाम जो है वो आपको जहाँ पाकिस्तान में कहीं नहीं मिली। शहद की अक़साम में शीशम, बेरी, सरसों, कीकर और दीगर जड़ी बूटियां भी शामिल हैं। कुदरत ने शहद को बेपनाह ग़िज़ाइयत बख्शी है। छांगा मांगा का जंगल और मौसम शहद की मक्खियों के लिए इंतहाई मुफीद है। कैमरामैन शदाद अहमद के साथ साबिर चौधरी, ARY न्यूज़, छांगा मांगा। अच्छा, आजकल के बच्चों को क्या मालूम शहद की मक्खियों का जो छत्ता होता है उसको छेड़ के भागना, उसका एडवेंचर ही अलग है, वो आज के बच्चों को नहीं मालूम। बड़ा ट्राई किया है, मतलब आप एक कंबल नहीं, कंबल में से उनके डंक चले जाते हैं, रजाई लेके जाके ये कर सकते हैं ट्राई। इट्स वेरी सेफ। नॉट एट ऑल, डोंट ट्राई। ब्रेक लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं?
بیچ میں ہیڈ لائن کا بریک تھا، لیکن 9 سے 10 تک ہمارا آپ کا ساتھ رہا. اب 10 سے 11 بھی انشاءاللہ آپ کا ساتھ رہے گا. اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ ایک اوور آل ایک مجموعی طور پر ایک خوبصورت گلدستہ بنا کر ایک پروگرام کی صورت میں، ایک مارننگ شو کی صورت میں آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، جس کے اندر ظاہر ہے کہ ہمارا تو آپ کے ساتھ رہتا ہی ہے، لیکن ہماری ٹیم کا بھی آپ کے ساتھ بھرپور ساتھ رہتا ہے، کانٹینٹ سے لے کے ایگزیکیوشن تک. ٹیم کے بغیر جی کوئی بھی شو نامکمل ہے. اور آپ اگر اپنا فیڈ بیک دینا چاہیں تو اس کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں جی فیس بک پیج بھی ہے ہمارا، اور ایکس پہ بھی ہمارا اکاؤنٹ ہے، وہاں جا کے آپ فیڈ بیک دیجیے. اور اگر آپ کچھ مس بھی کر دیں تو آپ یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں، اور ہمارا پروگرام ریپیٹ بھی ہوتا ہے 4 بجے. تو یہ بہت ساری، کیونکہ کچھ لوگ اشفاق خاص طور پہ اکثر و بیشتر جب ہمارے یہاں کچھ ٹوٹکے بتائے جاتے ہیں، کچھ نسخے بتائے جاتے ہیں، خاص طور پہ جو ہمارے کچن میں موجود چیزیں ان کو لے کے، تو لوگ بڑا پوچھتے ہیں اکثر و بیشتر کہ وہ جو آئے تھے حکیم صاحب، یا جو وہ فلاں آئے تھے ڈرمیٹولوجسٹ، یا جو آپ کو بالوں کے حوالے سے کوئی تیل بتاتے ہیں تو وہ ٹھیک ہوتا ہے؟ تو میں کہتی ہوں جی ہاں بالکل اوتھینٹک ہوتا ہے. ہم انہی لوگوں کو اپنے پروگرام میں بلاتے ہیں جو مستند ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ وہ پروسیس بھی بڑا ایک آتھینٹیکیٹ ہوتا ہے، کوشش کرتے ہیں. اچھا جی، اب ذرا ایک اہم ترین ٹاپک کی بات کرنے جا رہے ہیں، وہ ہے ہماری زمین سے متعلق اور جو ماحولیاتی تبدیلیاں اور اس کے ساتھ جو گلوبل وارمنگ، جو لالینا ایل نینو ایفیکٹ ہیں جن کی ہم بات کرتے ہیں. وقت سے پہلے بارش، جب موسم ٹھنڈا ہونا چاہیے تب نہیں ہوتا. تو یہ کلائمیٹ چینج جو ہے یہ تو دنیا بھر کے لیے خطرہ ہے ہی، لیکن اس سے لا علم رہنا، اس سے نمٹنے کی کوششیں نہ کرنا، ظاہر ہے کہ آپ مدر نیچر سے آپ مقابلہ نہیں کر سکتے، لیکن اپنے آپ کو اس سے محفوظ کس طریقے سے بنا سکتے ہیں، اس کے لیے آپس میں مل بیٹھنا بہت ضروری ہوتا ہے. اچھا آپ کو ایک چیز اور بتا دیں، پاکستان بہت متاثر ہوا، اور جو پچھلے سال بھی جو بارشیں رہیں، اس کے بعد جو سیلاب ہوا، جس طرح بلوچستان سیلاب متاثر ہوا، تو اسٹڈی اور تحقیق یہ بتاتی ہے ریسرچ کہ پاکستان 0 کاربن جو ہے وہ پاکستان کی جانب سے ایمٹ کیا جاتا ہے، لیکن سب سے زیادہ ماحولیاتی تبدیلی سے پاکستان متاثر ہوا ہے. تو اس کے لیے کیا کیا جائے؟ پلس ہمارے ملک میں جو انفراسٹرکچر ہے، خاص طور پہ جو دیہی علاقے ہیں، وہ ایسا نہیں ہے کہ ہارش ویدر کو کسی بھی طریقے سے ہم وہاں پہ سروائیو کر سکیں، اسے جھیل سکیں. تو بہت سارے فیکٹرز. تو اس کے لیے کیا جا رہا ہے؟ تو میں نے جس طرح سے کہا کہ اس کے لیے مل بیٹھنے کی ضرورت ہے، اور مل بیٹھنے کی ضرورت صرف پاکستان کی حد تک نہیں ہے بلکہ دنیا بھر میں. تو عالمی برادری نے ایک بار پھر سے سر جوڑ لیے ہیں. تو متحدہ عرب امارات کے دارالحکومت دبئی میں دنیا کے بڑوں کی بڑی بیٹھک جاری ہے. نگراں وزیر اعظم پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں. برطانوی بادشاہ چارلز سمیت 197 ممالک کے سربراہان اور نمائندے شریک ہیں، اور یہ 28واں سالانہ اجلاس ہے. اور عالمی معاشی طاقتیں ہر سال معاہدے اور اعلانات تو کرتی ہیں، لیکن عمل درآمد ہے صفر. بالکل، یعنی کہ جس طریقے سے ہونا چاہیے اس طریقے سے نہیں ہوتا. اور ظاہر ہے کہ وہ لوگ تو مینیج کر سکتے ہیں، لیکن پاکستان جیسے ملک جو 3rd ورلڈ کنٹریز ہیں، ان کو اس کے اثرات سے نبرد آزما ہونا ہوتا ہے، جو کہ بڑا چکر ہے. اچھا، ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان کو آئندہ 6 برس میں کلائمیٹ چینج کے نقصانات سے بچنے کے لیے تقریباً سنیے گا $350 ارب درکار ہوں گے. یہ تو بہت بڑا اماؤنٹ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کہاں سے آئے گا؟ تو پھر یہ ہے کہ جو ممالک اس میں مطلب اس ساری چیز کے ذمہ دار ہیں، کیا وہ اپنی ذمہ داری ایکسیپٹ کریں گے؟ اچھا، کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی یہ ہوا تھا جب COP 27 اجلاس ہوا تھا، تب پاکستان اس وقت جن حالات سے گزرا تھا سیلاب کے، اس میں بڑے پلیجز کیے گئے تھے پاکستان کی امداد کے لیے، اور پاکستان کا کیس بھی سنا گیا تھا. لیکن اس وقت ہم کس پوزیشن پر ہیں؟ اور خاص طور پہ ابھی حالیہ جو IMF کی طرف سے بھی ڈیمانڈ آئی کہ جو ماحولیاتی تبدیلی ہے اس کے بجٹ میں پاکستان حصہ ڈالے، تو کیا یہ ہمارے لیے پاسبل ہوگا کہ نہیں؟ تمام تر فیکٹرز پہ بات کریں گے. اور ہمارے ساتھ اس وقت گیسٹ موجود ہیں جو کہ ظاہر ہے اس سارے ٹاپک سے ریلیٹڈ ہیں. ماہر ماحولیات ڈاکٹر پرویز امیر. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر پرویز. ذرا بتائیے گا، اس وقت جو موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے عالمی سطح پر ہم دیکھ رہے ہیں بڑی کوششیں کی جا رہی ہیں، پاکستان سے بھی کہا جا رہا ہے اور ہم بھی کنسرن ہیں اس سارے ایشو کو لے کر، کافی چیلنجنگ ہے. لیکن جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے پاکستان سے کہ آپ بھی اپنا حصہ ڈالیں، ہمیں تو مزید ضرورت ہے کہ ہماری مدد کی جائے. ہم کس طریقے سے اس میں حصہ ڈال سکتے ہیں فائنینشلی طور پہ؟ دیکھیں، ہم تو مانگنے والوں میں سے ہیں. اس کو کہتے ہیں ہم نے ایک جو ہمارا 2022 کا جو فلڈ ہے اس کا ہی ہم نے جو ہے نا کوئی، اب تو یہ 33 بلین کہہ رہے ہیں، تقریباً $40 بلین کا جو ہے نا ہم نے اس وقت ایسٹیمیٹ دیا تھا ہمارے لاسز کا، جس میں جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا کہ ہمارا تو اس میں قصور کوئی نہیں. ہماری جو CO2 ایمیشنز ہیں وہ تقریباً دنیا میں جو ہے نا 0.81% بھی نہیں بنتی.
विच इज अबाउट वी आर 135 135 नंबर पर हम आते हैं, तो हमारा कोई इसमें रोल नहीं है दुनिया की जो सी मिशन के अंदर है। लेकिन जो इससे इफेक्ट हैं वो हमारे सबसे ज्यादा जो अफेक्टेड है ना, जो दुनिया के 10 ममालिक हैं उसमें पाकिस्तान का नंबर तकरीबन 5वां आता है, और तो हम मोस्ट अफेक्टेड कंट्रीज में से हैं जी, तो मोस्ट अफेक्टेड कंट्री हैं। और जो जिनका दूसरे ममालिक का नाम आता है वो उनका कोई हैसियत नहीं बनती, उनकी अगर आप पॉपुलेशन सारों की इकट्ठी कर लें ना, समोआ आइलैंड है, फिजी है, मालदीव्स है, ये ऐसे ये आइवरी कोस्ट है, ये छोटे मोटे इनको अगर आप इकट्ठा कर लेना तो इनकी सारी पॉपुलेशन मेरे कराची से कम है, मतलब ना। तो इन टर्म्स ऑफ वल्नरेबिलिटी साउथ एशिया जो सा सबसे ज्यादा इम्पैक्टेड जो सा है ना क्लाइमेट चेंज से, वो साउथ एशिया है, और उसके अंदर पर्टिकुलरली क्योंकि हम लोअर रिपेरियन है, नीचे सबसे आते हैं, तो पाकिस्तान बनता है जी। तो ये कहना कि जी हम इसके अंदर जो है ना इशफाक साहब के बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट कर सकेंगे, जो मांग रहा है IMF से उसने क्या कंट्रीब्यूट करना है, पहले हमारी आप मदद करें, और जो सा हमारा केस है इसके जो आपने कमिटमेंट्स इंटरनेशनली की हुई हैं उसके अंदर तो आप पार्टिसिपेट कर ही नहीं रहे, वो सिर्फ कमिटमेंट्स रह गई हैं, प्लेजेस थी जो सी ना। गुटियरस साहब जो से यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल, उन्होंने भी बड़ी हमारी मदद की, वो एक झंडे वंडे रलाकर मीटिंगें हमने 5-7 कर ली हैं, जिनीवा में सारों ने अच्छे ट्रिप्स लगाए, लेकिन उसके बाद जो सा ना नेट रिजल्ट तो कोई भी नहीं है। उसको सब कह रहे हैं कि जी आप ग्रांट्स लें, आप लोन्स के लिए करें, आप प्रपोजल में कम्पीट करें, लेकिन कोई सॉलिड फाउंडेशन पाकिस्तान की मदद के लिए जो सी ना वो हमें नहीं, तो उसके लिए अब किया क्या जाए? एक तो चक्कर ये है ना कि ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड इशू है, बड़ा कम्प्लेक्स इशू है, इसको समझने की जरूरत है। अब जिस तरह से ये एस्टिमेट हमने लगाया है कि हमें $350 अरब दरकार हैं, हमें तो मिन्नतें तरले करके IMF से कोई $1 अरब मिल जाता है तो हम खुश हो जाते हैं उस पर। तो ये नुकसानात तो बहुत बड़े लेवल के हैं। तो इनका अगर हम बात करें कितने नुकसानात का सामना हमें हो सकता है और किस तरह के नुकसानात होंगे ये? देखें ये क्वांटिटेटिव स्टडी है, तो चले ऐसे फिगर किसी ने दिया हुआ है, मैंने अमीन असलम साहब ने जो है ना आज से कोई 7 साल पहले की थी कि पाकिस्तान को एनुअली जो है ना तकरीबन 6.8 से लेकर $14 बिलियन US का जो है ना वो बनेगा, उसको कहते हैं डैमेजेस जो से इतने आएंगे, एवरेज आप उसको 10 बिलियन कर लें, तो वो 10 बिलियन के फिगर के साथ हम चले। अब इन्होंने उसको 20 बिलियन कर दिया है कि जी 20 बिलियन हो जाएगा, तो मे भी इन्फ्लेशन की वजह से 20 ही हो, लेकिन मैं कहता हूँ अगर $10 बिलियन जो है ना वो अवेलेबल हो जाए तो हम हमारा मेन इन्वेस्टमेंट जो है वो अडेप्टेशन के अंदर है। इसके साथ यहाँ पे जरा रोकूंगी, और क्योंकि इसी से रिलेटेड बड़ी अपडेट है, साथ ही रहिएगा। आप देख सकते हैं इस वक्त जो मनाजिर हम दिखा रहे हैं दुबई एक्सपो सेंटर से, जहां पर निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ पाकिस्तान की नुमाइंदगी अब करने अपने वफ्द के हमरा पहुंचे हैं, और यहां पर जी माहौलियाती तब्दीली, माहौलियाती आलूदगी, ग्लोबल वार्मिंग से निपटने के लिए बाकायदा बड़ों की बैठक है, और इसमें शिरकत करने के लिए एक्शन समिट है, ये इसमें शिरकत करने के लिए पाकिस्तानी वफ्द वजीर आजम की क़यादत में पहुंचा है, COP28 जिसका इजलास होने जा रहा है, और ज़ाहिर है तमाम ममालिक यहाँ पे अपनी तजावीज़ भी देंगे, और उनके ममालिक या उनके मुल्कों को दरपेश जो मसाइल हैं उससे भी आगाह करेंगे। चलें जी, तो हमारे साथ डॉक्टर परवेज़ अमीर साहब भी मौजूद हैं। डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा कि जाहिर है कि वहाँ पर हमारे एक्सपर्ट्स भी जाते हैं, और किसी भी जगह अपने केस को पेश करने के लिए उस केस को समझना और उस मामले पर एक्सपर्टीज़ होना ज़रूरी है, ताकि हम अपना केस प्रेजेंट कर सकें कि हमें नुकसानात क्या हैं। तो मुझे ये बताइए कि जो ऐसे इंटरनेशनल फोरम्स होते हैं, और वैसे तो हर जगह ये आलमी ताकतों का ही राज होता है, उन्हीं की सुनी जाती है, उन्हीं का इन्फ्लुएंस होता है, क्या हमारी सुनी जाती है वहाँ पर? लेकिन जी आपकी सुनी क्या मतलब, आप नॉर्मली एक पॉलिटिकल एजेंडा लेकर जाते हैं जो है ना, उसमें टेक्निकल एक्सपर्टीज बहुत कम जाती है। बांग्लादेश जो है मेरा ख्याल बेस्ट जो है, मैंने ये 5-6 अटेंड की हुई जो शुरू COP15 से लेकर ना 2021 तक मैंने अटेंड की हुई है, मैं पाकिस्तान को रिप्रेजेंट भी करता रहा हूँ। तो हमारा जो है ना मोर जो है ना गवर्नमेंट टाइप ऑफ एक होता है, उसको कहते हैं पैनल सब बनाकर ले जाते हैं, उसके अंदर एक पॉलिटिकल जो है ना वो ग्रेटिफिकेशन उसमें आती है। जहाँ टेक्निकल इश्यूज आते हैं वहाँ पर वो एक्सपर्टीज आप जो सी ना नहीं उसको कहते हैं, उसको आगे नहीं आने देते। तो ये मेरे ख्याल हमारी कमजोर, बांग्लादेश नहीं करता, बांग्लादेश का वेरी प्रोफेशनल किस्म का जो है, इंडिया का है, बांग्लादेश का हाईली प्रोफेशनल लोग उसके अंदर आते हैं। तो उसमें यह कि वो अपना केस जो है ना मेरे ख्याल में स्ट्रॉन्गर तरीके से पेश करते हैं। आप सिर्फ यही रोनर होते हैं कि जी हमारे इतना नुकसान हो गया, पिछला फ्लड हो गया, दुनिया ये सुनने को तैयार नहीं, ना ही इसके अंदर जो सी फाइनेंशियल कमिटमेंट करने को तैयार है। जो ज्यादा नुकसान होता है डॉक्टर परवेज, वो इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से भी होता है। जिस तरह के हमारे यहाँ गांव देहात में लोगों के घर हैं वो बह जाते हैं, सैलाब आता है, वो इस तरह के कच्चे मकानात में वो रहते हैं, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? अब ज़ाहिर ज्यादा नुकसान जानी इस वजह से होता है।
देखें जो से आपकी लॉस एंड डैमेज के अंदर जो सी ना मेन हमारा इशू आता है वो हमारे फ्लड्स हैं, या ड्राउट आता है या फ्लड आता है। जो फ्लड्स के लिए बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर है वो आप उसमें इन्वेस्ट करें, हमें एग्जैक्टली पता हमें क्या करना है। हम जो सा अटक के नीचे अगर उसको कहते हैं कोई स्ट्रक्चर बना देते हैं तो सिंध के अंदर फ्लड नहीं आता। अगर आप नहीं वो बनाते, जो कि पिछले 40 साल से आपको इंटरनेशनली दुनिया सारी कह रही है कि जी ये आप बना लें, आपकी जो सी फ्लडिंग है वो बिल्कुल तकरीबन खत्म हो जाएगी। अगर हाँ रेनफॉल के साथ जैसे पीछे फ्लड आया है ना, ये 22 वाला, ये फ्लैश फ्लड्स थे, ये जो है ना कोई सुलेमान उस साइड से ज्यादा आए हुए, उसको कहते हैं जो है ना अपर एरियाज हैं इसके, कहते हैं बलूचिस्तान के उस साइड से आया हुआ है। लेकिन वो वंस इन अ ब्लू मून है कि ये अब नॉर्मल किस्म की बारिश हो रही है जिसके ऊपर टोटली किसी को उसका आइडिया नहीं। लेकिन जनरली इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट तो पाकिस्तान की जिम्मेदारी है ना, उसके अंदर आप लैग कर रहे हैं। इंडिया और इतना लैग कर रहे हैं सर कि मुझे ये देख लें कि कालाबाग के मामले पे कंसेंसस नहीं हो सका, वो एक अलग एक मुद्दा है। भाषा डैम के मामले पे आप देखें कहाँ 8 मिलियन एकड़ फीट पानी की स्टोरेज होती, कहाँ वहां पर से 4500 मेगावाट बिजली बनती। फिर जाहिर है कि आगे जो उसके मतलब डैम्स होते हैं उनकी लाइफ भी बढ़ती है, सिल्टेशन का अमल कम होता है। लेकिन हमारे यहाँ अब जाहिर है न जाने क्या हो रहा है। जी आपको पता है क्या हो रहा है उसको कहते हैं। देखें ये जो सी डैम की आपने बात की ना, ये जो अटक के नीचे काला बाग या जो भी इसको आप कहना चाहते हैं, वो डैम बन जाता है 5 साल के अंदर। ये जो से बादशाह डैम है या मुंडा डैम है या दूसरे, ये 14 से 18 साल लेंगे। हाई रिस्क वेंचर्स हैं, हमने उसमें क्योंकि रोलर कॉम्पैक्ट कंक्रीट डैम है ना, तो जाहिर है कि हाई रिस्क कॉम्पैक्ट ये उसके अंदर इट्स गोइंग टू टेक अ लिटिल टाइम। ये डैम मैं 5 साल में बना सकता हूँ। 5 साल के अंदर बनाकर पाकिस्तान की इकोनॉमी जो नेगेटिव है इसको जो सा इमीडिएटली 4-5 के फिगर के अंदर ले आते हैं। एग्रीकल्चर चलना शुरू होते ही पाकिस्तान में दोबारा फ्लड नहीं आता। कमाल, ये हमें पता है। इसके अंदर साइंस की बात नहीं है, इसके अंदर ये बातें पिछले 10 साल से मैं भी कर रहा हूँ। एक पूरा कोर ग्रुप है जो हम ये बात करते हैं। लेकिन उसके अंदर जो पॉलिटिक्स है ना जी, उसके अंदर जो आपका नेबर है उसकी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान कतई तौर पर जो है ना ये डैम नहीं बनने हम देंगे। उसके लिए ये वाला डैम नहीं बनने देंगे। वक्त मुख्तसर है, लेकिन चूंकि बात हो रही थी, आपको याद होगा परवेज मुशर्रफ साहब ने अपने दौर में कितना कंसेंसस इस मामले पे क्रिएट करने की कोशिश की थी, लेकिन वहां स्टार्ट हो गया था जी, स्टार्ट हो गया था, ऑलमोस्ट स्टार्ट हो गया था वो हमें जी नहीं इट स्टार्टेड। उसकी सर्वे वर्क जो सा कंप्लीट हो गया, उसको जो सर वहां पर इक्विपमेंट भी कुछ आनी शुरू होगी। लेकिन एकदम एक मीटिंग में जो सा ना उन्होंने आकर कह दिया कि नहीं जी, लोग कह रहे हैं जी हम ये हो जाएगा वो हो जाएगा, सिंध नाराज हो जाएगा। भाई मेरी तरफ से पूरा पाकिस्तान नाराज हो जाए, मुझे उससे कोई गरज नहीं है। जहां नेशनल इंटरेस्ट है वहां पर जो सा पाकिस्तान ने वो काम, अगर आप किसी जंग के अंदर जाएंगे कि आप हमेशा लोगों से पूछेंगे कि जी पाकिस्तान को जंग करनी चाहिए, हम कंसेंसस बिल्ड करें, जंग करनी है कि नहीं जंग करनी। ये आपकी वॉर अगेंस्ट क्लाइमेट चेंज है, उसके जो इन्वेस्टमेंट है और ये वाइटल है। $5-6 बिलियन इज पीनट्स, जिसको मैं उसको कहते हैं 5-6वें साल के अंदर आपको वापस रिटर्न भी कर देता हूँ। भाषा डैम, दूसरे डैम, ये जो से इन्होंने टाइम लेना है जी, ये 14 से 18 साल लेने हैं जी। ट्रू। थैंक यू सो मच डॉक्टर। आई होप कि आपकी बात सुनी जाए डॉक्टर साहब, बिकॉज दिस इज द नीड ऑफ द आवर। और ये वो बातें हैं, ये कंसर्न है जिस पर डिस्कशन होनी चाहिए। जितनी डिस्कशन होगी उतनी अवेयरनेस होगी, उतने सजेशन सामने आएंगे। अच्छा, इसी से रिलेटेड आपको एक और बात बता दें कि साहिवाल में बनने वाला पाकिस्तान का पहला सरकारी सेग्रीगेशन ट्रीटमेंट डिस्पोजल प्लांट फाल हो गया है। और प्लांट से न सिर्फ माहौलियाती आलूगी में कमी आएगी, बल्कि कचरे से बनने वाली जमीन दोस्त नामियाती खाद भी किसानों को मुहैया होगी। तो नई शेप इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं। सॉलिड वेस्ट सेग्रीगेशन ट्रीटमेंट डिस्पोजल प्लांट से रोजाना 50 टन से ज्यादा कचरे को ठिकाने लगाया जा रहा है। ये पाकिस्तान का पहला सरकारी सतह पे बनने वाला प्लांट है, जहाँ पे साहिवाल शहर का जो कचरा है डेली 35 से जो 40 टन कचरा है वो प्रोसेस किया जा रहा है। और यहाँ पे हम इस कचरे से जो रिसाइकेलेबल मटेरियल्स है वो सेग्रीगेट कर रहे हैं। कचरे को माहौल दोस्त तरीके से सेग्रीगेट करके प्लास्टिक, हड्डियां, शीशा और कपड़े के साथ साथ फूड पार्ट्स अलग किए जाते हैं। जबकि इस प्लांट से केमिकल से पाक नामियाती खाद भी किसानों के लिए बनाई जा रही है। साहिवाल में सेग्रीगेशन ट्रीटमेंट प्लांट, जहां पे हम मैक्सिमम सिटी का वेस्ट रिसीव कर रहे हैं, जिससे सेग्रीगेट मटेरियल लाइक पॉलीथीन बैग्स, रैपर्स, बोन्स, मेटल्स, टेट्रा पैक वगैरह सेग्रीगेट किया जा रहा है। कचरे से बनने वाली नामियाती खाद DAP के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल में लाकर इससे कीमती ज़र मुबादला भी बचाया जा सकेगा। पाकिस्तान का ये पहला प्लांट है जो ऑर्गेनिक खादें जो है वो बनाता है। सेग्रीगेशन प्लांट पर रोजाना की बुनियाद पर मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की दर्जनों गाड़ियां शहर भर का कचरा उठाकर प्लांट पर पहुंचाती हैं। इस ट्रीटमेंट प्रोसेसिंग प्लांट से जिम्मेदारों के लिए नामियाती खाद का असूल भी मुमकिन हो सकेगा। कैमरामैन श्री रिमूवल के साथ नईम शेख, ARY न्यूज,
साहिवाल। भाई क्या बात है, मुझे बड़ी खुशी हुई कि यहाँ पर वाकईतन कोई काम हो रहा है। और आप ये सोचें कि इस लेवल के तकरीबन कोई 10-12 अगर प्लांट्स यहाँ पे कराची में लगा दिए जाएं जहाँ पर हजारों टन कचरा एक दिन में, कितना 10 से 12 हज़ार टन कचरा, ऐसे ही है, तो कितना फायदा हो सकता है। तो खुदारा सोचिए, ये जो जाके ना यहाँ से वो मैं देख रहा होता हूँ डंपर वगैरह यहाँ से उठा के शहर में ही कहीं दूसरी जगह डंप कर देते हैं, क्योंकि जिस जगह जाके उन्होंने जमीन के अंदर डंप करना होता है वहां तक का फ्यूल भी उनके पास नहीं होता। वहां तक तो जितना जाता होगा कचरा जो रास्ते में वो गिर जाता है जी, और उसकी जो ताफून और स्मेल होती है, मतलब सिविलाइज सोसाइटी में ऐसे हम मनाजिर बहुत कम देखने को मिलते हैं, लेकिन कराची में अल्हम्दुलिल्लाह आपको ऐसा सब कुछ देखने को मिल जाएगा जो कि नहीं होना चाहिए। अच्छा जी, अब जरा हम सेहत आमा से मुतालिक बात कर लेते हैं, और उसमें एक मूजी तरीन मर्ज जो है वो HIV एड्स, उससे बचाव का आलमी दिन मनाया जा रहा है। ज़ाहिर है देयर इज़ नो क्योर फॉर इट, और इसके लिए एहतियात ही वाहिद इलाज है। और फिर इसके लिए मनाने का मकसद ये है अवेयरनेस पैदा करना, और इसका मकसद ये है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी, यानी कि वो आपके इम्यून सिस्टम को, आपके मुदाफ़ती निज़ाम को तबाह बर्बाद कर देता है, और उससे ये होता है कि दूसरी बीमारियां भी मैग्नीफाई होकर आपके जिस्म पर हमला करती हैं, और फौरी तशखीस ना हो तो फिर ये HIV बाज़ औक़ात इनएक्टिव होता है, लेकिन फिर वो एक्टिवेट हो जाता है। जब एक्टिवेट हो जाता है तो फिर बड़ा उसके लिए आपका बचना मुश्किल होता है। कहा जाता है कि जो फैलता है तो वो जो गैर महफूज जिनसी ताल्लुक है, गैर तशखीस शुदा जो सिरिंज इस्तेमाल होती है, खून की मुंतकिली, सर्जिकल आलात हैं, बाल कटवाने जाते हैं, खासतौर पे इस तरह की जो किसी और पे यूज हुए हुए आलात, अगर वो आपके जिस्म में ब्लड के थ्रू अगर पहुंच जाए तो वो आपके लिए नुकसान। मेकअप का सामान हो, मेकअप के आलात हों, कहीं पे आप जाके जराही करवा रहे हों, वो आपको देखना होगा। बार्बर शॉप पे आपको, ये आज से 10 साल पहले से हम कह रहे हैं कि ताकीद करना होती है कि भाई ये स्टेरिलाइज्ड होने चाहिए। एक चीज और है, पाकिस्तान में जो मनशियात के आदी अफराद हैं उनमें ये मर्ज तेजी से फैल रहा है। इसकी वजूहात भी हम जानेंगे, क्योंकि ये अक़वाम मुत्तहिदा के अदाद शुमार है कि एड्स के शिकार अफराद की तादाद 2010 में 75,000 से बढ़कर 2022 दरमियान में आपको याद है कितने केसेस बहुत ज्यादा रिपोर्ट भी हुए थे लड़काना से। तो और फिर आप ये देखें कि ये एक क्लस्टर बनता है ना, जिस तरह से हम कोविड के दिनों में हमने लफ्ज सुना था क्लस्टर, कि एक शख्स कितने लोगों में मुंतकली का बायस बन सकता है। सपोज एक शख्स इन्फेक्टेड है, वो गया कहीं पे बाल कटवाने के लिए, वहां से उसके टिश्यूज वगैरह लेके, इट कैन हैपन। तो इसी सारे इशू पर आपकी अवेयरनेस के लिए हमने आज स्टूडियोज में दावत दी है, और बात करेंगे जिना अस्पताल HIV ट्रीटमेंट सेंटर के इंचार्ज हैं डॉक्टर साजिद थावरानी। एम आई करेक्ट? आपका नाम सही लिया मैंने? जी, आप अपने खुद से बयान करें ताकि हम सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर साजिद थावरानी है। ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आपने आज के इस एड्स के आलमी दिन पे इस अहम मौजू पे मुझे गुफ्तगू करने का मौका दिया। साजिद साहब, मुझे ये बताएं आप कितने अरसे से यहाँ पर जिना हॉस्पिटल में? जिना हॉस्पिटल में मैं पिछले 3 साल से हूँ। इसके अलावा एड्स के शोबे से पिछले 7 साल से मुंसलिक हूं। 7 साल से। अच्छा, एक सवाल, ये कहना अब ठीक है जितनी तहकीक और रिसर्च हो गई है कि ये ला इलाज मर्ज है, या इसकी कुछ अब मेडिसिन ऐसी दरियाफ्त हो गई जिसका इलाज है प्रॉपर? देखें, ये कहना सही नहीं है कि ये ला इलाज मर्ज है। एड्स का इलाज बिल्कुल मौजूद है। ये उसी तरह है जैसे किसी पेशेंट को शुगर का मर्ज लाहक होता है तो उसे उसकी मेडिसिन जिंदगी भर खानी पड़ती है। अगर आपने मेडिसिन छोड़ी तो शुगर बढ़ जाएगी। इसी तरह ब्लड प्रेशर भी है, मेडिसिन छोड़ी तो ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। इसी तरह HIV क्रॉनिक है, एक क्रॉनिक इलनेस कह सकते हैं हम इन्हें। इसी तरह HIV भी है। अगर इसकी मेडिसिन आप खाते रहे बाकायदा तो ये HIV वायरस बिल्कुल कंट्रोल में रहेगा और उससे इन्फेक्टेड बंदा एक नॉर्मल हेल्दी लाइफ गुजार सकता है। थोड़ा सा और क्लैरिटी, HIV काबिले इलाज है या एड्स भी काबिले इलाज? एड्स भी काबिले इलाज है अगर बर वक्त पेशेंट सामने आए। अगर आपने जैसे बताया HIV, तो सामीन को बताना चाहिए कि नाज़रीन को कि HIV और एड्स में फर्क है। HIV इन्फेक्टेड वायरस एक नॉर्मल बंदा है जैसे HIV वायरस इन्फेक्टेड है और एक नॉर्मल लाइफ गुजारा है तो HIV पॉजिटिव। एड्स एक मजमुआ है बीमारियों का। जब HIV हमारे जिस्म में वायरस सरायत करता है तो वो क्या करता है, वो हमारे इम्यून सिस्टम को डिस्ट्रॉय करता है, तोड़ देता है। दिफा के काबिल नहीं हम दिफा के काबिल। तो एक छोटी सी बीमारी भी हम अगर हमें लग जाए, जैसे अगर बुखार हो गया तो वो नहीं जाएगा, 4-4 महीने 5 चलता रहेगा। अगर पेशेंट को दस्त हो गए, मोशंस हो गए तो चलते मोशन 6-6 महीने 8 महीने चलते रहेंगे और उसको समझ पता नहीं चलेगा हो क्या रहा है। बर वक्त अगर इसको पकड़ लिया जाए तो क्या होगा? बर वक्त अगर पिक कर लिया जाए इनिशियली तो उनको ये सारे सिम्टम्स डेवलप नहीं होंगे और वो एक नॉर्मल हेल्दी लाइफ जिएगा और उसका वायरस। अच्छा, इस मेडिसिन की खुसूसियत अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि विद इन 3 to 6 months वायरस कंट्रोल में आ जाता है
اور میکسیمم 1 ایئر میکسیمم 80% پیشنٹ کو 3 to 6 months میں وائرس کنٹرول میں ہو جاتا ہے. ایڈز کے پیشنٹ ہمارے جو ایڈز میں کنورٹ ہو جاتے ہیں وہ بھی بہت سارے پیشنٹ اگر وقتی تو بالکل وقت پہ آ جائیں تو مجھے 90% سیو ہو جاتے ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کیونکہ اس کے اندر 2 چیزیں جو بڑی خطرناک ہیں, ایک تو یہ ہے کہ ایک بندہ خود متاثر ہے اور دوسرا وہ لائف ٹائم کیریئر بھی ہے. کیا کوئی ایسی ادویات موجود ہیں کہ جو اس کے مطلب وہ مرض کو پھیلاؤ کا باعث نہ بن سکے اور اس کا وائرس کنٹرول رہے؟ بالکل. جو میڈیسن اب ایڈز کے لیے HIV کے لیے دیتے ہیں تو وہ میں نے آپ کو بتایا کہ جب وہ 3 to 6 months میں وائرس کو کنٹرول کر لیتی ہیں, ٹھیک ہے, تو وائرس جب کنٹرول ہو جائے گا تو پھر وہ اسپریڈ نہیں ہوگا, وہ بندہ اس کو اسپریڈ نہیں کر سکتا. جو اسپریڈ نہیں کر سکتا تو ظاہر بات ہے پھیلنے سے بچ جائے گا. اچھا ایک چیز اور, ایک تو یہ کہ ہم تھوڑا اور اس کو ذرا کلیئرٹی سے بتا دیں کہ یہ پھیلتا کیسے ہے, ٹرانسفر کسی کی باڈی میں کیسے ہوتا ہے, دوسرے سمٹمز کیا ہوتے ہیں, کیسے انیشیلی پتا چل جائے کہ آپ کے اندر وائرس جو ہے وہ انٹر ہو گیا ہے HIV وائرس, اور پھر ظاہر ہے اس کے بعد کی اسٹیج تو ایڈز کی ہوتی ہے. دیکھیں ٹرانسفر کی تو ماشاءاللہ آپ لوگوں نے بہت اچھی نالج دی ہے کہ استعمال شدہ سرنجز یعنی متاثرہ شخص کے استعمال شدہ سرنج کے ذریعے سرجیکل کوئی بھی آلہ اور کوئی بھی آلہ غیر تصدیق شدہ خون کے استعمال سے ہوتا ہے, انفیکٹڈ مدر سے بچے کو, انفیکٹڈ ہسبینڈ سے وائف کو, وائف سے ہسبینڈ کو, اس کے علاوہ ریزر جو آپ نے بولا بلیڈ سے, اس کے علاوہ وائرس سے آلودہ جو انسٹرومنٹس ہیں, اوزار ہے جو سرجری میں استعمال ہوتے ہیں, کینچی وغیرہ, ان سے بھی ٹیشوز سے, بلیڈ سے, اگر وہ بلیڈ سے بلڈ لگتا ہے آپ کی بلڈ میں اگر شامل ہو جائے تب وہ آپ کو متاثر. اور آپ دیکھیں جو ٹیٹوئنگ اور یہ ناک چھدوانا, اس میں اگر انفیکٹڈ چیزیں استعمال ہو رہی ہیں تو اس سے پھیل جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں ایسے لوگوں سے ہاتھ بھی نہ ایسا کچھ نہیں ہے. ایسے لوگوں کا آپ گلاس بھی نہیں, ان سے ہاتھ ملانا, ان سے گلے ملنا, ان کے ساتھ ایک پلیٹ میں کھانا کھانا, ایک گلاس میں پانی پینا, اور ان کے بچوں کو پیار بھی کر سکتے ہیں, ان تمام, ایک واش روم استعمال کر سکتے ہیں, ان تمام چیزوں سے یہ وائرس بالکل نہیں پھیلتا. اس کے اندر مجھے ایک بات بتائیں کہ ایک دفعہ آپ کے اندر تشخیص ہو گئی, HIV آ گیا, تو وہی بات ہے کہ ایک انسان کو کیسے پتا چلے گا کہ بھائی مجھے خدا نخواستہ یہ مرض ہو گیا؟ دیکھیں اگین اس میں اویئرنیس, آگاہی اس میں ہم دیں گے. جتنی زیادہ ایک عام بندہ اس سے آگاہ ہوگا اس مرض سے, تو اس کو مرض کو پہچاننے میں آسانی ہوگی. جب وائرس ہماری باڈی میں انیشلی آتا ہے تو شروع کے ہفتے 10 دن میں ایک بخار, نزلہ, کھانسی, ایسی ایک کیفیت آتی ہے اس کو, پھر وائرس دب جاتا ہے. پھر 8 to 10 years کے عرصے تک وائرس باڈی میں رہتا ہے. اس دوران جب بھی امیون اس کو کم کرے گا وہ سر اٹھائے گا, اور علامات ان کی جیسے بخار, دست, وزن میں کمی, TB, کینسر, جلد کی بیماریاں, ان میں سے کوئی علامات ایگریویٹ اس میں ظاہر ہوں گی, اور پھر پتہ چلے گا اس کو کہ اس میں. اچھا ادویات آپ کھا رہے ہیں تو آپ کی زندگی کتنی ہو سکتی ہے؟ زندگی میرے خیال میں جب تک آپ ایسی کوئی نہیں ہے کہ آپ کی زندگی لائف سپین 15 سال ہے یا 10 سال ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ جب تک میڈیسن کھاتے رہیں گے آپ ایک ہیلدی لائف جیئیں. میڈیسن مہنگی ہے؟ میڈیسن ٹیسٹ سے لے کے میڈیسن تک ایوری تھنگ از فری آف کاسٹ. تو پاکستان میں بہتر فیسلٹیز ہیں الحمدللہ. کراچی میں بہت سارے سینٹرز موجود ہیں اس کے لیے, اس کی فیسلٹی بہت اچھی ہے ہمارے پاس. چلیں, زبردست. تھینک یو سو مچ. آپ ہمارے پاس تشریف لائے تھابرانی صاحب, اور آپ نے بڑی مفید گفتگو کی. تو آپ لوگوں نے سن لیا ہے جی, یہ ظاہر احتیاط تو واحد علاج ہے ہی, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ میک شور جب بھی آپ جائیں, پارلر جائیں, باربر شاپ پہ جائیں, کہیں پر بھی جائیں, تو ان سے یہ آپ زبردستی کہیں کہ بھائی آپ یہ جو حالات ہیں اپنے چینج کریں, بلیڈز ہیں چینج کریں, کنگیاں منگیاں ایٹسٹرا ایٹسٹرا, ان چیزوں کو دیکھیں. آج کل ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس بھی لوگ جاتے ہیں, وہاں پہ جی بوٹاکس اور بلکہ اپنی کٹ یوز کریں بھائی, اس کا استعمال ہوتا ہے. تو میک شور کریں کہ جو سرنج استعمال ہو رہی ہے وہ یا تو آپ خود پرچیز کر کے جائیں یا پھر وہ سیلڈ ہو. مطلب کھلی سرنج پہ کبھی بھی ٹرسٹ نہیں کریں, اور خاص طور پہ باربر شاپ پہ جانے والے جو میں نے تو اپنے بچپن میں جو دیکھا تھا, ہمارے وہ ڈاکٹر صاحب تھے, وہ تو ابال کے سرنجیں دوبارہ یوز کیا کرتے تھے. اور اس وقت اتنی اویئرنیس لوگوں کو نہیں تھی, لیکن اب وقت کے ساتھ بہت اویئرنیس آ گئی ہے, اور احتیاط جتنی کریں گے, جتنا صفائی کا خیال رکھیں گے, اتنی ہی آپ کی صحت اچھی رہے گی. اچھا اس سے آگے بڑھتے ہیں, اور اسرائیل اور فلسطین میں جی جنگ بندی کا جو معاہدہ ہوا, اس حوالے سے خبر دے دیں کہ جنگ بندی ختم ہونے کے بعد دوبارہ حملے شروع کر دیے گئے ہیں, اور غزہ کی پٹی پر اسرائیل نے جنگ دوبارہ شروع کر دی ہے. اسرائیلی فورسز نے پہلے بھی اس بات کا اعلان کر دیا تھا. حماس نے اسرائیلی حدود میں فائرنگ کر کے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی. یہ انہوں نے ایک بہانہ بنایا ہے
बेसिकली जंग बंदी का पहले से ही उन्होंने प्लान किया हुआ था कि जब जिस दिन ये टाइम खत्म होगा हम दोबारा से बमबारी का आगाज करेंगे। अब वो कह रहे हैं कि जी इसराइल हमास की जानिब से खिलाफ वर्जी हुई तो ये अटैक हम दोबारा कर रहे हैं, लेकिन जो गजा में रहने वाले लोग हैं, जो वेस्ट बैंक में रहने वाले लोग हैं, उनकी जिंदगी इस वक्त बड़ी मुश्किल में है। कुछ दिन का सुकून आया और एक बार फिर से वहां पर दोबारा से बमबारी का सिलसिला शुरू हो गया है। ऑलराइट जी, तो अभी यहाँ पर आपको बताएं कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत इस्लामाबाद में सरबराह पीटीआई ने जेल ट्रायल के हुक्मनामे के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी है। खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन की अदालत में दरख्वास्त दायर की गई, जिसमें इस्तदा की गई है कि इस अदालत ने 23 नवंबर को हुक्म दिया था कि मुल्ज़मान को 28 नवंबर को जुडिशल कॉम्प्लेक्स पेश किया जाए। और फिर मजीद क्या हुआ, इस पर हमारे साथ कौन मौजूद है? फारूक एजाज। जी फारूक बताइए। चेयरमैन पीटीआई की जानिब से जेल ट्रायल के ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के हुक्मनामे के खिलाफ दरख्वास्त दायर की गई है और दरख्वास्त में ये कहा गया है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत ने 23 नवंबर 2023 को हुक्म दिया था कि 28 नवंबर को मुल्ज़मान को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश किया जाए। दरख्वास्त में यह भी कहा गया है कि अदालत ने उसके बाद 28 नवंबर को जेल ट्रायल का हुक्म दे दिया। दरख्वास्त में यह कहा गया है कि 23 नवंबर के हुक्मनामे की मौजूदगी में 28 नवंबर का हुक्मनामा गैर कानूनी है। अदालत 23 नवंबर 2023 के हुक्मनामे पर अमल दरामद करवाए। दरख्वास्त में ये इस्तदा की गई है। जी ठीक है फारूक, थैंक यू। और अब वक्फा। वेलकम बैक। और इस वक्त एक अपडेट आपको दे दें कि अदालतों पर केसेस का काफ़ी बोझ है और अक्सर और बेशतर आप सुनते रहते हैं कि कितने केसेस पेंडिंग हैं। जब भी नया अदालती साल शुरू होता है तो इस बात के अज़्म का इजहार किया जाता है कि जी इस साल केसेस की तादाद कम करने की कोशिश की जाएगी। तो इस बोझ को कम करने के लिए बड़ा इकदाम उठाया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुंसलिक सालसी सेंटर कायम कर दिया गया है। मसालती मरकज बाहिमी तनाज़ात और दीगर जो मसाइल हैं उनको हल करने में किरदार अदा करेगा। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस वक्त 18,000 और जिला अदालतों में तकरीबन 50,000 केसेस ज़ेर इल्तिबा हैं। तो निज़ाम इंसाफ की जो बेहतरी है और ख़ास तौर पर स्पीडी इंसाफ के लिए बहुत ज़रूरी है और अवामी सालसी और मसालहत के जरिए अपने बाहिमी तनाज़ात हल कर लिए जाएं तो ना सिर्फ जल्द इंसाफ फराहम होगा बल्कि अदलिया पर भी प्रेशर इसका कम होगा। जो केसेस बहुत सारे हैं और जो बहुत कहते हैं ना आपस में मिलकर तय हो सकते हैं उनको ऐसे भी किया जा सकता है। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रिजवान शब्बीर कियानी साहब, माहिर कानून हैं और साथ साथ जनरल सेक्रेटरी हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस रिजवान साहब। मैं ये देखता था कि पहले ना ये जो पुलिस स्टेशन की सतह पर भी मुसालती कमेटियां बनती थी, अब ये जो सालिसी सेंटर्स बनाए जा रहे हैं, जिस तरह का हमारी अदलिया पर दबाव है और जिस तरह की आप देखते हैं कि केसेस पेंडिंग हैं टॉप लेवल से लेके निचले लेवल तक, तो ये कितना फायदेमंद ये साबित हो सकता है? जी बहुत शुक्रिया सर। आप अगर देखें ना, मीडिएशन का कॉन्सेप्ट बड़ा रिसेंटली दुनिया में जब इनिशिएट हुआ और बड़ा तेज़ी से इसने तरक्की की और आप देखेंगे कि पिछले 10 सालों में पूरी दुनिया में मीडिएशन को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई। जी जी। और जो भी तरक्की याफ्ता मुमालिक हैं अब वो ज़्यादातर इश्यूज मीडिएशन के ज़रिए ही हल कर रहे हैं अपने अवाम के। पाकिस्तान में भी ये रिसेंटली 2017 का ADR एक्ट जो आया उसमें इसको इंट्रोड्यूस किया गया इस कॉन्सेप्ट को और उसके बाद टाइम टू टाइम इस पे काम किया जाता रहा। लेकिन अभी जो रिसेंटली हमारे चीफ जस्टिस हैं ऑनरेबल जस्टिस आमिर फारूक साहब, उन्होंने ख़ास तौर पर इस पे तवज्जो दी और इसके साथ हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब और जस्टिस एजाज इसाक साहब ख़ास तौर पे वो इस पे काम कर रहे हैं कि चूँकि ये एक ऐसा तरीक़ाकार है कि लोगों को सस्ता और फौरी इंसाफ मिल सकता है। और मीडिएशन का कॉन्सेप्ट अगर मुझे इजाज़त दें तो मैं बता दूँ कि मीडिएशन का कॉन्सेप्ट ये है कि दोनों पार्टीज़ की रजामंदी से एक तीसरा सालिस मुकर्रर कर दिया जाता है जो उनकी मर्जी से मुकर्रर होता है और उसके बाद वो सालिस उनका जो भी डिस्प्यूट होता है उसको रिजॉल्व करने के लिए, उसको हल करने के लिए उनकी मदद करता है। क्योंकि अक्सर होता ये है कि जब दो लोगों के दरमियान कोई डिस्प्यूट क्रिएट हो जाता है तो सबसे पहले उनमें कम्युनिकेशन गैप आ जाता है, वो एक दूसरे से बात नहीं करते, डिस्कस नहीं करते। फिर दूसरा आप देखेंगे अना भी होती है, जिद भी होती है, फिर बहुत मिस कम्युनिकेशंस होती हैं या मिस अंडरस्टैंडिंग होती है एक दूसरे के दरमियान। और इसके अलावा एक और बहुत मेजर फैक्टर होता है कि लोगों को अपने क्लेम्स के बारे में भी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है। मैं लेट्स से एक बंदा समझता है कि मेरा 100 रुपया क्लेम बनता है, जरूरी नहीं है
کہ اس کا اتنا ہی کلیم بنتا ہے اور دوسرا یہ سمجھتا ہے کہ اس کا نہیں 50 روپیز بنتا ہے. تو میڈیٹر جو ہوتا ہے وہ ان کے درمیان بیٹھ کے دونوں کو سمجھاتا ہے کہ آپ کا یہ کلیم اس حد تک جائز بنتا ہے, دوسرے کو بھی سمجھاتا ہے. اسٹیٹس ہونا ضروری ہے کیا؟ وہ وکیل ہی ہوں گے. وہ وکیل ہی ہوں گے؟ نہیں, اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے. اس کے اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو چونکہ یہ ایک آرگنائزڈ سسٹم ہے اس لیے وہ وکلاء کو میڈیٹرز جو کورسز کرائے جاتے ہیں میڈیشن کے ان کو یہ فی الحال میڈیٹرز اپوائنٹ کر رہے ہیں. لیکن ایون ادروائز کورٹ کسی کو بھی اپوائنٹ کر سکتے ہیں. جیسے ایک انجینئرنگ سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ ہے تو کسی انجینئر کو میڈیٹر اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے. میڈیکل فیلڈ سے ریلیٹڈ کوئی ڈسپیوٹ ہے پارٹیز کے درمیان تو کسی ڈاکٹر کو اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے. اسی طرح لیٹس سے میڈیا انڈسٹری کا کوئی آپس میں ڈسپیوٹ ہے تو کسی سینئر اینکر کو میڈیٹر اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے. میڈیٹر بیسیکلی ایڈجوڈیکیٹ نہیں کرتا, یہ ایک ذہن میں رکھیں. وہ فیصلہ نہیں کرتا کسی کیس کا, وہ دونوں پارٹیز کو بٹھا کے ان کا آپس میں صلح کرواتا ہے کہ آپ کے کلیمز جو ہیں یہ اس طرح سیٹل کر لیں تو یہ دونوں کے لیے. رضوان صاحب ایک چیز مجھے بتائیے کہ یہاں پر ظاہر ہے کہ نیک نیتی سے آپ لوگ یہ کام کر رہے ہیں, لاہور بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اس معاملے میں کافی ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر رہا ہے. لیکن یہاں پر اگر ہم دوسرے پوائنٹ آف ویو سے بات کریں, یہاں پر آپ کو پتہ ہے کئی جگہ کیسز کو چلایا جاتا ہے, کھینچا جاتا ہے, پھر ظاہر ہے کہ دونوں طرف کے وکیل جو ہیں اس سے ظاہر ہے کہ پیسے بھی کما رہے ہوتے ہیں, تو وہ لوگ ظاہر ہے کہ افیکٹ ہوں گے. تو کوئی مخالفت آئی ہے اس معاملے سے متعلق کہ جب اس کو پیش کیا جا رہا تھا, پریزنٹ کیا جا رہا تھا کہ یہ ہونا چاہیے؟ نہیں, بالکل بھی اس میں کوئی مخالفت نہیں ہے. اور دیکھیں ہم وکلاء کا یہ پروفیشن ہے کہ ہماری روزی رزق اسی پروفیشن کے ساتھ اٹیچ ہے. لیکن آپ دیکھیں گے ایز اے کمیونٹی وکلاء کبھی بھی کسی ایسے اقدام کی مخالفت نہیں کرتے جس میں لوگوں کا فائدہ ہو. اور ہم نے وکلاء نے اسلام آباد, یہ بیسیکلی جو میڈیشن سینٹر بنا ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن اور اسلام آباد بار کونسل, اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن, ان تمام کی مشاورت کے ساتھ, ان تمام کی رضامندی کے ساتھ اور ان تمام کی ایفرٹس کو کمبائن کر کے یہ ایک اچھا رضوان صاحب ایک چیز اور بتا دیں, کس نوعیت کے کیسز سنے جائیں گے؟ کیونکہ اکثر و بیشتر جیسے کہ آپ نے مثال دے دی کہ 2 میڈیا ہاؤسز ہیں, اگر ان کے درمیان بھی ثالثی ہو سکتی ہے تو وہ بھی ہو سکتا ہے. اکثر و بیشتر گھریلو تنازعات کے معاملات بھی ہوتے ہیں. تو یہ نوعیت کیا ہوگی؟ اور دوسرے ایک بار یہ طے ہو جائے تو پھر اس کا سٹیٹس قانونی مانا جائے گا, یا کل کو کوئی کھڑا ہو کے کہہ دے جی قانون کے مطابق صحیح فیصلہ نہیں ہوا, یا مکر جائے؟ نہیں جی, اس میں نے جیسے پہلے عرض کیا نا کہ میڈیشن, جب آپ میڈیشن سینٹر میں جائیں گے یا میڈیٹر کے پاس جائیں گے تو میڈیٹر دونوں پارٹیز کو بٹھا کے ان کے کلیم سیٹل کرائے گا, اور کلیم سیٹل ہونے کے بعد ایک سیٹلمنٹ ایگریمنٹ بنے گا جو دونوں پارٹیز سائن کریں گی اور کاؤنٹر سائن کرے گا میڈیٹر. وہ جو سیٹلمنٹ ایگریمنٹ ہے وہ جمع ہو جائے گا کورٹ آف لا میں, جہاں سے وہ کیس اس کو ریفر ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو جب وہ کورٹ آف لا میں جائے گا تو اس کو ڈگری آف دی کورٹ کا درجہ مل جائے گا اور پھر وہ ایگزیکیوٹیبل ہوگا. اگر اس میڈیشن پروسیڈنگز کے کمپلیشن کے بعد, سیٹلمنٹ ایگریمنٹ ہونے کے بعد اگر کوئی پارٹی اس سے ڈیویٹ کرتی ہے, اس سیٹلمنٹ ایگریمنٹ کو نہیں مانتی, تو پھر کورٹ آف لا اس کو اسی طرح امپوز کرے گی, اسی طرح امپلیمنٹ کروائے گی جس طرح کورٹ کی ڈگری امپلیمنٹ ہوگی. اچھا, اور ویسے سربراہ کوئی ہے اس ادارے کا, یہ جو میڈیشن سینٹر ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے انڈر یہ چل رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے انڈر یہ ادارہ چلے گا, اور وہاں سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو میٹر ریفر ہوں گے, اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ کورٹ سے میٹر ریفر ہوں گے, یا کسی اور کورٹ سے ان کو ریفر, ایون سپریم کورٹ سے بھی کوئی اگر میٹر ہے. دیکھیں ابھی سپریم کورٹ میں بھی 50,000 کیسز پینڈنگ ہیں, اور ہمارے پاس وہاں پہ ابھی جو میکسیمم اسٹرینتھ ہو سکتی ہے وہ 17 ہو سکتی ہے. تو 17 ججز کے لیے یہ فزیکلی پاسبل نہیں ہے کہ وہ 50,000 کے پینڈنگ کیسز اور جو نئے کیسز دائر ہو رہے ہیں ان سب کو ڈیسائیڈ کر سکے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں سب کو مل کے, کیونکہ ایک جوڈیشل سسٹم کا ہم جب بھی ڈسکشن کرتے ہیں تو ایک بات کرتے ہیں کہ جوڈیشل سسٹم کا اصل سٹیک ہولڈر, اصل بینیفیشری عوام ہیں. بالکل. تو عوام کی فلاح و بہبود کے لیے جو بھی کام کیا جا سکتا ہے ہم سب کو مل کے اس کو کرنا چاہیے, اس کو پروموٹ بھی کرنا چاہیے. چلیں جی, تھینک یو سو مچ, وش یو دی بیسٹ رضوان صاحب, کہ یہ بڑا ایک اچھا ڈیسیجن ہے اور اللہ کرے کہ جو ہے وہ اس کے نتائج بھی اور سوچیں اگر ایسا ہونے لگے اور باقاعدہ تواتر سے ہونے لگے, عمل درآمد اس پہ ہو, تو کتنے کیسز کم ہوں گے. اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ان کو عدالتوں کے چکر کاٹتے سالوں ہو جاتے ہیں, ان کی پٹیشن کی باری نہیں آتی ہے, تو بہت سارا برڈن کم ہو سکتا ہے. بہت ساری ٹیکنیکلٹیز جو ہے نا جس کی وجہ سے اکثر و بیشتر پٹیشنز بھی رد ہو جاتی ہیں. کچھ ٹیکنیکل اعتراضات ہوتے ہیں, جیسے کہ خود بتا رہے تھے رضوان صاحب, لوگوں کو اپنی کلیمز کا بھی نہیں پتا ہوتا ہے, تو وہ اعتراضات بھی انیشیل اسٹیج پہ دور ہو جائیں گے, بجائے اس کے کہ انہیں ہائر کورٹس میں لے کے جایا جائے اور وقت عدالت کا بھی ضائع ہو اور آپ کا بھی وقت ضائع ہو ساری صورتحال سے نمٹنے میں.
چلیں جی، اب ہمارے پاس ایک خبر ہے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے متعلق، اور وہ خبر یہ ہے کہ ان کا اہم فیصلہ سامنے آیا ہے اور سپریم کورٹ کی جانب سے سیکرٹری کابینہ ڈویژن اور چیف سیکرٹری پنجاب کو خط لکھا گیا ہے۔ چیف جسٹس پاکستان کو دی گئی شاہانہ گاڑیاں نیلام کی جائیں گی۔ خط 2020 میں خریدی گئی 61 ملین کی مرسیڈیز بینز کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ وہ نیلام کی جائے گی، اور پھر یہ ہے کہ پنجاب حکومت کی فراہم کردہ بلٹ پروف لینڈ کروزر بھی نیلام کی جائے گی، اور ساتھ میں یہ بھی کہا گیا جائے گا ان گاڑیوں کی نیلامی کے لیے سیکرٹری کابینہ اور چیف سیکرٹری پنجاب کو جو خطوط ہیں وہ ارسال کر دیے گئے۔ سب میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ آئینی عہدوں کے لیے لگژری گاڑیاں برآمد کرنا یہ مناسب ہے۔ اوکے، راجہ محسن ہمیں آگاہ راجہ صاحب ہم آپ کو سن نہیں پا رہے صحیح سے، لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا، چیف جسٹس آف پاکستان نے اس خط میں کہا، بلکہ یہ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ جو خط لکھا گیا اس میں کہا گیا کہ یہ شاہانہ گاڑیاں نیلام کی جائیں گی۔ 61 ملین کی یہ مرسیڈیز بینز تھی، یعنی کہ آپ اندازہ کر لیں اس کی پرائس کیا ہوگی، اور 6 کروڑ سے زائد ہی، اور اس کو نیلام کرنے کا کہا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک بلٹ پروف لینڈ کروزر ہے، اس کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ نیلام کی جائے گی۔ چلیں یہاں پر بریک لیتے ہیں، باقی بھی فالو کریں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک ونس اگین، اور اس وقت جس ٹاپک کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں بڑا ہی اہم ٹاپک ہے، حساس نوعیت کا ٹاپک ہے، اور ہر سال ہم دیکھتے ہیں کہ اقوام متحدہ کی جانب سے باقاعدہ طور پر اس پر آگاہی مہم بھی چلائی جاتی ہے۔ تو اس سال ہر سال کی طرح اس سال بھی خواتین یعنی صنفی تشدد کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے، جو وائلنس اگینسٹ ویمن ہوتا ہے، چاہے وہ ورکنگ ویمن ہو یا گھروں میں رہنے والی خواتین ہو، ان کے خلاف۔ اور ہماری معاشرے کی اگر ہم بات کریں پاکستان میں، تو پاکستان میں اس حوالے سے اویئرنیس بھی بہت کم ہے، اور کچھ واقعات زینب کا کیس آپ لے لیں، اس کے علاوہ جو کوہستان والا واقعہ ہوا وہ لے لیں، یعنی کہ رضوانہ بچی جس پر تشدد ہوا۔ حالانکہ اس میں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے، گھریلو ملازم چاہے بچہ ہو بچی ان پہ بھی تشدد ہوتا ہے، لیکن خواتین کو لے کے خاص طور پہ مائنڈ سیٹ پایا جاتا ہے جس کو ایڈریس کرنا ضروری ہے۔ اور ہمارے معاشرے میں خواتین کیونکہ ان کو کمزور سمجھا جاتا ہے تو ان کو طاقت کے ذریعے دبانے کی کوشش بھی کی جاتی ہے۔ اسی سارے ٹاپک پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں فاطمہ چڈر صاحبہ، آپ ویمن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں، جبکہ سابق چیئرپرسن پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی بھی ہیں۔ تھینک یو سو مچ فاطمہ فار جوائننگ اس۔ تو پہلے ہی تو بتائیے گا، ہم اکثر و بیشتر اس ٹاپک پر بات کرتے رہتے ہیں، لیکن اس سال کیا تھیم ہے، کس طرح اویئرنیس خواتین کو اور ظاہر پوری سوسائٹی کو جس میں مرد بھی شامل ہیں ان تک یہ اویئرنیس پہنچائی جائے کہ جی خواتین کے خلاف جو وائلنس ہے وہ کرائم شمار ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ ہم ہر سال 16 ڈیز آف ایکٹیویزم مناتے ہیں اور خواتین کے رائٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں، لیکن بات یہ کہ جو ادارے اس کے لیے مخصوص بنے ہوئے ہیں، کمیشن ہے، اتھارٹی ہے، وومن امپاورمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے، ہمیشہ اس کی ضرورت رہی ہے، اور کیونکہ اویئرنیس لوگوں کو نہیں دی جا رہی اس طرح سے جس طرح سے دینی چاہیے۔ بہت سی آرگنائزیشن ہمارے ساتھ جو پارٹنر آرگنائزیشن ہے مل کے کام کر رہی ہیں گراس روٹ لیول تک۔ آپ کے کالج، یونیورسٹیز میں، اسکولز میں سیمینار ہونے چاہیے، آپ کی ہر جگہ بل بورڈز ہونے چاہیے۔ خواتین کے رائٹس پہ صرف ہم بات کریں اس کے لیے کام نہیں ہونا، ہمیں اس کے لیے انیشیٹو لینے پڑیں گے، ہمیں اس کے لیے لوگوں کو اویئر کرنا پڑے گا۔ اور سب سے بڑی بات ہے جو ہماری یوتھ ہے جو اس وقت 60% ہے، اس کو ہمیں اویئر کرنا ہے، کیونکہ ان کی مجھے ایک چیز بتائیے کہ دس از اے کور ایشو ان ٹرمز کہ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ہاں جو موبائل فون ہے یا اسمارٹ فون ہے اس کی ایکسیس اتنی زیادہ ہے کہ لوگ ٹک ٹاک پہ اس کے ساتھ ساتھ اسنیپ چیٹ سے لے کے جو اتنے سافٹ ویئرز ہیں وہ اس طرح بھرپور طریقے سے یوز کر رہے ہیں کہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ سارا ٹیلنٹ ہی پاکستان میں موجود ہے، لیکن جہاں پر ایسے حساس معاملات پر اویئرنیس کی بات آتی ہے تو وہاں پر ہوتا ہے سارا کچھ صفر۔ تو یہ انفرادی سطح پر بھی تو کرنے والے اقدامات ہیں نا، جس کا شروعات گھر سے ہونی چاہیے اور پھر حکومت کو بھی حصہ بٹانا چاہیے، اپنا حصہ ڈالنا چاہیے۔ دیکھیے اس کی بیسکلی اگر ہم بات کریں تو اس کی شروعات تو ماں کی گود سے ہوتی ہے۔ تربیت جو ہے ماں باپ کی وہ سب سے مین کاز ہے، اس کے بعد آپ کا ایکڈیمیا ہے، آپ کا بچہ اسکول جاتا ہے اور سب سے زیادہ ٹائم جو ہے ماں باپ کے بعد وہ اسکول میں اسپینڈ کرتا ہے یا کالج میں کرتا ہے، اس کے بعد آپ کی یونیورسٹی آ جاتی، اس کے بعد آپ کا کانٹینٹ ہے جو آپ ٹی وی پہ بچوں کو دکھا رہے ہیں۔ جب آپ بچوں کو یہ دکھائیں گے
کہ بہو جو ہے وہ سسر کے ساتھ ہے, بھابھی دیور کے ساتھ ہے. مطلب آپ کون سا پروگرام ہے جو بچوں کی گرومنگ کے لیے کر رہے ہیں, جو بچوں کو دکھا رہے ہیں آپ؟ کوئی فلم ہے, کوئی ڈرامہ ہے, کوئی تھیٹر ہے, کون سی جگہ ہے جہاں پہ بچے یہ چیزیں سیکھیں؟ اگر آپ, آج کی ماں بھی مصروف ہے, آج کا باپ بھی مصروف ہے, آج کل کے اسکول کا جو ٹیچر ہے اس کے پاس 45 سے 55 بچے ہیں ایک کلاس میں, وہ اتنا اوور برڈن ہے کہ وہ چڑچڑا ہوتا ہے. تو دیکھیے یہ چیزیں, جب یہ ملٹیپل چیزیں ہیں, یہ ملٹیپل چیزیں ہیں جو کریکٹر بلڈنگ کے لیے یوز ہوتی ہیں, لیکن ہم سارے جو ہمارے کمپوننٹ ہیں وہ اپنی اپنی جگہ بیزی ہیں. اور جو ہمارا میڈیا ہے اس کے اوپر سارا دن یا پولیٹیکل بحث ہو رہی ہوتی ہے, یا بات ہو رہی ہوتی ہے. جو بات کرنے والی ہے, جو ہم نے اپنی نیشن کو دینا ہے, ان کی کریکٹر بلڈنگ کرنی ہے, اس کے لیے کوئی وقت ختم ہو گیا. بڑی جامع بات کی, تھینک یو سو مچ. لیکن اس کے لیے چھوٹوں کو سکھانے کے لیے بڑوں کو اچھا عمل کر کے دکھانا ہوگا, تو ہی وہ ان کو سیکھیں گے, ان کی تقلید کریں گے. ظاہر ہے, اور یہ ذمہ داری گھر سے شروع ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی, تو پروگرام میں فی الحال نہیں. شاد رہیے, آباد رہیے, خوش رہیے. اللہ حافظ.